Assalamu alaikum. Very very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine on 365 News Monday to Friday 9 to 11 live. मैं नादिया खान और ज़ुहैब हसन. कैसे हो भाई? आपके साथ मैं ठीक हूँ, आप बताएं कैसी हैं? मैं तो कहना चाहूँगी वकील साहब. वकील साहब पता ही है आपके जो मेरा मुकदमा है उसका क्या हुआ और मुझे इंसाफ कब मिलेगा? नजर आ रहा हूँ वकील साहब. अच्छा ठीक है. आज तो मैं आपका केस लगेगा, आपके थोड़े से कमजोर हैं दलाइल, पैसे ज्यादा लगेंगे. लेकिन आपने फिर तारीख दे दी है. हाँ तारीख दे रही है, पैसे ज्यादा लगेंगे उसके. हाय नाना का केस है जो अभी तक चल रहा है. लेकिन आज ये बहुत वकील वाली लुक आ रही है. आपने क्या सोच के ब्लैक एंड ब्लैक, ये जबरदस्त, मतलब आपकी मैचिंग वेरी नाइस, अच्छे हैंडसम लग रहे हैं. हाँ बस कोशिश, पायलट भी लग रहे हैं. कोशिश जो मिलता है घर में वो उठा लेता हूँ, बस कहता हूँ चलो ये पहले. एक्चुअली एहसान यू राइट, मेरे डायरेक्टर ने कहा कि ये पायलट लग रहे हैं. बस यही हुआ ना, बगैर तैयारी के घर में जो पड़ा हुआ है वो क्या, चलो ये पहन लेते हैं, कोई बात नहीं बड़ा अच्छा बगैर प्लानिंग के. क्या बात है. टर्बुलेंस तो नहीं है ऊपर, फ्लाइट स्मूथ है, हमारी शो हमारा स्मूथ है, बहुत सारी खबरें. और आज बल्कि कुछ महीनों के बाद मुझे अच्छा लग रहा था कि अब हम थोड़ा सा लोकल खबरों पे भी, अपने जड़े मसाइल हैं उन पे हम फोकस करें. बिल्कुल बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे अपने मसाइल आउट ऑफ हैंड होते जा रहे हैं. उस पे बात करना ज़रूरी है. तो मुझे रन डाउन अच्छा लगा कि हम जरा अपनी बातें बिल्कुल करें. हम उस पे कौन बात बारिश की बात करेंगे. ज़ाहिर है बैक पे मौसमियात ने कहा है कि ये बारिशें 2 तारीख से 5 तारीख तक होंगी और पूरे मुल्क में होंगी. इसमें कराची भी शामिल है और कराची में अर्बन फ्लडिंग का भी खतरा जाहिर किया जा रहा है. इसके साथ साथ फिर हम एक बड़ा अनोखा सा वाक़या है, वो जो मेड का वाक़या हुआ है. हाँ उसकी हमने बात करनी है. क्या बात है. मिलियनेयर मेड बस्टेड इन कराची. जी हाँ, ये हेडलाइन थी कि एक मेड खातून, अच्छा ये डीएचए वाली होती है कि जी हमें तो सिर्फ डीएचए में काम करना और कहीं नहीं. 14-15 साल में 5 करोड़ की चोरियां करके वो जो थी वो खुद इतनी सक्सेसफुल हो गई. क्या वन ऑफ इट्स काइंड वाक़या है ये. इससे पहले मैंने सुना नहीं ना, रिपोर्ट हुआ है. 2 गाड़ियां बंदी की. ठीक है जी. फ्लैट गिजरी में, हमारा नहीं उसका फ्लैट है वहाँ, आपका भी नहीं होगा. और साथ में गाड़ियां, ऐश, बर्तन शर्तन धो के मॉपिंग शॉपिंग करके फिर वो निकलती थी और उसके बाद शॉपिंग सेंटर्स ये वो अपनी गाड़ी सिविक में बैठ के. वो तो मकसद ही नहीं. मजे से मकसद ये होता है कि डीएचए या किसी ऐसे घरों में काम करना है तो वहां से चोरियां करनी है. तो ये चोरियां कर रही थी और पिछले 14 साल में इतनी चोरियां की, कैश, फोन्स, दूसरी ज्वेलरी वगैरह, कि उसने 5 करोड़ प्लस, आई थिंक प्लस जो है अपार्टमेंट में बना लिया. उसने ग्रोसरी शॉप भी एक ले ली. तो खैर इसकी हम बात करेंगे. इसके साथ साथ हम जी शॉप भी म्यूचुअल फंड्स वगैरह भी होंगे. वो तो निकलेगा अभी. अकाउंट में 35 लाख प्लस. हाँ देखिए आप, घर में नकदी अलग. या हम जो है ना उसके अकाउंट देखते, हम सोच रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं. उसके अपने घर में 4 मेड्स काम कर रही हैं. 4 मेड्स काम करती हैं. जी हाँ. अच्छा खैर ये बात होगी. इसके बाद हम वो जो एक स्वात में हादसा पेश आया, इंतजामिया की गफलत का अहवाल आपको बताएंगे कि रिस्पांस टाइम क्या रहा, और अगर पहुंची भी रेस्क्यू तो बहुत देर से पहुंची और उनके पास इक्विपमेंट्स ही नहीं थे. ये बात होगी. बहुत बड़ी ट्रेजेडी. इतना दुख दिया इस खबर ने, इस बात ने. और ये कि जब एक आस, एक उम्मीद हो किसी की, इतना वक्त था कि 1.5 घंटे खानदान वाले कह रहे हैं कि 1.5 घंटे तक वो इमदाद के मुंतज़िर. 1.5 घंटा बहुत होता है. टूरिज्म की वैसे बात करते, क्या टूरिज्म का टैक्स भी होता है. आप जब जाए ना इन एरियाज में, नर्दर्न एरियाज में, हर चीज महंगी. आपको पानी की बोतल महंगी मिलेगी, होटल महंगी मिलेगा, हर चीज महंगा मिलती है. लेकिन उसके अगेंस्ट आपका अरेंजमेंट क्या है? टैक्स क्यों ले रहे हैं? और ऐसा कोई फार फ्लंग एरिया थोड़ी है कि बहुत ही रिमोटेस्ट एरिया कहीं है जहाँ ये स्वात का इलाका है जहाँ पर इतने टूरिस्ट आते हैं. खैर इसकी हम बात करेंगे. और उसके बाद अब उनको याद आया कि ओहो ये तो गलत होटल्स बने हुए हैं, ओहो ये तो गलत हो रहा है, हमारे पास रेस्क्यू का ये इंतजाम नहीं, वो नहीं. अब समझ आ रहा है जब इतनी जाने चली जी. और फिर हम ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आई है और उसमें पाकिस्तानी मईशत का अहवाल बताया गया कि पाकिस्तानी मईशत स्टेबल हो रही है और इससे मुतालिक इस्तेहकाम आ रहा है. और इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर्स हैं, लोगों का भी ट्रस्ट पाकिस्तान की मईशत पर बढ़ता जा रहा है. तो बेहतरी आई. पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है उसका भी जो है ना स्टैंडिंग, उसकी चेंज हुई है. अब 100th में आ रहा है. 100 नंबर पे. तो आप कह सकते हैं कि 100 बेस्ट पासपोर्ट जो है, इट इज़ एन इम्प्रूवमेंट, क्योंकि उससे भी आगे था हमारा नंबर और हम पीछे आए हैं. तो ये भी एक अच्छी बात है. इसमें इसका मतलब ये है कि बहुत सारे 32 समथिंग कंट्रीज हैं जहां आप जाएंगे तो आपको वीज़े की जरूरत नहीं है. लेकिन ज़्यादातर वो अफ्रीका के मुल्क हैं जहाँ किसी ने नहीं. लेकिन जो भी है खैर कुछ बेहतरी तो आई है. एक दौर था जब हम मईशत डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रही थी और लोग कह रहे थे कि ये तो डिफ़ॉल्ट कर जाएगा मुल्क. लेकिन डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से हम बचते जा रहे हैं. उसका परसेंटेज कम होता जा रहा है पाकिस्तान में. तो ये सारी कोशिशें हमारी, और ओवरऑल ही ज़ाहिर है हर हेड में, हर डिपार्टमेंट की ये कोशिश है, हर इदारे की ये कोशिश है जिसकी वजह से हम अभी यहाँ तक पहुँचे. अच्छा इसी से जुड़ी खबर है अभी ताज़ा तरीन के, चीन ने पाकिस्तानी मईशत को इस्तेहकाम देने और ज़र मुबादला के ज़खायर को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान को 3.4 अरब से ज़ायद डॉलर के कमर्शियल कर्जे रोल ओवर कर दिए. तो रोल ओवर कर दिए जाते हैं और आपके रिजर्व्स में मैं समझी खत्म हो गया. खबर पड़ी ना, मैंने कहा खत्म हो गया इसको ट्रेड ये वो होगा. रोल ओवर कर दिया नहीं, आप मजीद भी इसको रखेंगे, रिजर्व्स में वो रखे जाते हैं. तो जब आपके रिजर्व्स हैं, हमारे 14 अरब डॉलर के रिजर्व्स हैं,
تو یہ ہمارے جو دوست ممالک ہیں جس میں چائنا ہے, یو اے ای ہے, سعودی عرب ہے, تو ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے اس میں, کیونکہ آپ کے ریزروز دیکھے جاتے ہیں, لیکویڈیٹی دیکھی جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر آپ کی ظاہر معیشت کو استحکام اور اس طرح ملتا ہے. تو ریزروز نہیں ہوں گے تو پھر اس کا مطلب ڈیفالٹ ہے معیشت. لیکن صہیب یہ ضرور سمجھا کریں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو اتنا نہیں پتا ہوتا, ان کو آسان لفظوں میں سمجھانا ہوتا ہے. مجھے سمجھ آ گیا تو آپ کو بھی سمجھ آ جائے گا, لیکن ہم سوال زہیب سے کرتے رہیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا جی, تو یہ ساری باتیں ہم جو ہے آج کے شو میں کریں گے اگر ہمیں وقت ملا تو, اگر احسان کی آوازیں نہ آئیں تو. نہیں پتہ کیا ہے, مجھے لگتا ہے ہمارے شو میں اچھی بات یہ ہے کہ جو کہ مارننگ شوز نیوز کے آ رہے ہیں نا, اس میں جو اینکرز ہیں بہت انٹیلیجنٹ ہیں, ان کو سب کچھ پتا ہے, سالوں سے اوبیسلی ان کا ایکسپیرینس ہے. میں چونکہ ماڈرن کڑیاں نہیں آئی ہیں تھے, تو اس میں فائدہ یہ ہے کہ مجھے بہت ساری چیزوں کا یو ایس پی ہمارا یہی ہے. ہاں, اور نہ میں پریٹینڈ کرتی ہوں کہ آئی نو ایوری تھنگ, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں سوال ضرور کرتی ہوں آج بھی جو مجھے بات. اچھا, اس سوال میں نا جو بالکل جن کو نہیں پتا ہوتا وہ بھی سمجھ جاتے ہیں بات. ہاں, میں یہی چاہتی ہوں کہ ہماری لیول کا کوئی شو ہونا چاہیے جس میں بڑی بڑی باتوں کو نا آسانی سے سمجھایا جائے. لیکن آپ ہاں سمجھتی آپ ہیں, آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے سوال ایسا کرتی ہیں کہ لوگ سمجھے جن کو نہیں پتا. آپ کو پتا ہے کیونکہ مجھے پتا ہے, آپ کو پتا ہے. اچھا خیر, اب کراچی کا اب اسٹارٹ کرتے ہیں شو کا. ٹھیک ہے, بالکل سے ٹاپ سٹوریز ہو گئی. ہاں, ٹاپ سٹوریز ہماری ہو گئی ہیں. اب ہم کراچی میں جو موسم کا احوال ہے, یا محکمہ موسمیات نے بتایا کہ اربن فلڈنگ ہو سکتی ہے 2 سے 5 تک, لیکن پچھلا جو ہوا ہے ابھی اسپیل, اس میں کیا ہمارے انتظامات تھے اور کہاں کہاں پانی جمع تھا, کن علاقوں میں لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, پہلے وہ دکھاتے ہیں اور اس کے بعد اتھارٹیز میں سے ہمارے ساتھ لوگ ہوں گے, ان سے پوچھیں گے کہ بھئی آپ انتظامات کے دعوے تو کر رہے ہیں لیکن وہ خاطر کا انتظامات نظر نہیں آئے. ایک پیکیج پہلے دیکھیے. جی, کراچی پاکستان کی معاشی شاہراہ. بارش اور کسی طوفانی صورتحال میں کوئی منصوبہ بندی نہیں. گزشتہ روز ہوئی بارش نے میئر کراچی کے پیش کی اقدامات اور سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کی کارکردگی دونوں کو کھول کر رکھ دیا. شہر کی عام شاہراہیں بارش ہوتے ہی تالاب اور دریا کا منظر پیش کرنے لگیں. شہری ہمیشہ کی طرح اذیت کا شکار ہوئے. بارش رکی تو گلی میں موجود گٹر ابل پڑے, کیونکہ بڑے نالوں کی صفائی صرف بیانات کے ذریعے ہوئی تھی. مونسون سیزن ابھی رکا نہیں ہے. آئندہ ہونے والی بارش سے قبل کارکردگی دکھانے کا سنہری موقع ابھی بھی موجود ہے. میئر کراچی فوری طور پر نالوں اور گلیوں میں موجود سیویج لائنیں بحال کرانے میں لگ جائیں تو شہری سکون سے بارش کا مزہ لے سکیں گے. جی, ہمارے یہاں کچھ ایسا ہوتا ہے جب بارش ہوتی ہے, آپ کے یہاں شاید نہ ہوتا ہو, ہمارے یہاں ہوتا ہے. جی, تو یہ سب آپ نے دیکھا کہ بہت سی جگہ ایسی تھی. خیر میں نے بھی آپ نے دیکھا, میں نے بھی کل پانی قدرے سڑکوں پر نہیں تھا, یہ بھی ایک بتانے والی بات ہے. بارش رک گئی تھی تو اس لیے وہ کو سیٹل ہونے کا ٹائم مل گیا, لیکن پرسوں ترسوں آپ کی سوچ ہے جتنا برا یہاں حال تھا. بالکل, تو ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر فواد صاحب نے, جو کہ ٹاؤن ناظم ہے گلشن اقبال کے, اور اسپوکس پرسن سندھ گورنمنٹ علی راشد بھائی نے بھی جوائن کیا ہے. دونوں کا ویلکم کرتے ہیں. علی بھائی, مجھے بتائیے کہ ابھی جو ہم نے دکھایا ہے سڑکوں کا احوال, ٹھیک ہے کل تھوڑی سی بہتر صورتحال تھی, لیکن پرسوں کی صورتحال بڑی خراب تھی, اور محمود آباد کے علاقے, یہ کورنگی کا ہمارا علاقہ, ابھی بھی یہاں پر پانی جمع ہے. تو انتظامات ویسے دکھائی نہیں دیے, لوگ مطمئن نہیں ہوئے آپ کے انتظامات سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بالکل بارشیں ہوتی ہیں, ہمیشہ ہمارا ایک طریقہ کار رہا ہے, اور پوری دنیا میں بھی اگر آپ دیکھ لیں, دبئی ہو گیا, ایون ڈیولپڈ جتنی بھی شہر ہو گئے دنیا کے, کبھی کبھی جب بارشیں ہوتی ہیں تو وہ اس وقت جب بارش ہو رہی ہوتی ہے اس کو نہیں دیکھا جاتا کہ ابھی بارش ہو گئی ہے تو پانی کھڑا ہو گیا. اس کو ریئیکٹیولی ہم نے ایڈریس کیسے کیا. دیکھیں, انیشلی جو بارش ہونے سے پہلے سارے نالوں کی صفائی, باقی ساری انتظامیہ آپ کو سڑک پہ آن گراؤنڈ, میئر کراچی اور دیگر ٹاؤن چیئرمین اور کاؤنسلرز, اور یہ سب میں پیپلز پارٹی کی بات نہیں کر رہا, میں ہر پولیٹیکل پارٹی کی بات کر رہا ہوں, جن کے منتخب نمائندے ہیں, وہ سب آپ کو گراؤنڈ پہ نظر آئے اور کوشش میں رہے کہ اس چیز کو تھوڑا اس کو کنٹرول کیا جائے. اور جیسے آپ نے کہا پہلے دن تھوڑا چیزیں بہتر نہیں تھیں, مگر سیکنڈ ڈے چیزیں بہتر ہو گئیں. وہ اس لیے ہوئیں کہ سارا عملہ ٹاؤن کا, میئر کا, کے ایم سی کا, باقی جگہوں کا گراؤنڈ پہ موجود تھا. اب ہوتا یہ بھی ہے کہ دیکھیں, لوگوں کو یہ نہیں پتہ بھی شاید ہوگا, مگر ظاہر سی بات ہے ذمہ داری ہماری آتی ہے اور ہمارے لوگ ہیں تو ہم اون بھی کرتے, مگر 70% کراچی کے جو علاقے ہیں وہ کنٹونمنٹس کے انڈر آتے ہیں یا
KPT کے انڈر آتے ہیں یا ریلوے گراؤنڈز کے انڈر آتے ہیں, DHA کے انڈر آتے ہیں. اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ شارع فیصل پہ جب جاتے ہیں تو جو روڈ آپ کو لیکن علی بھائی یہ محمود آباد کا علاقہ, ملیر کا بہت سا علاقہ, یہ شاہ فیصل کا علاقہ, یہ تو نہیں آتے نا کنٹونمنٹ میں, یہ تو آپ نہیں آتے ہیں, کچھ آتے ہیں. شاہ فیصل کا بہت بڑا علاقہ فیصل کنٹونمنٹ کے انڈر آتا ہے. میں آپ کو اگر بات مکمل میں کرنے دیں میں اس پہ آتا ہوں. شارع فیصل پہ اگر آپ ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہوں, وہ جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کے KMC کے انڈر آتا ہے. آپ شارع فیصل سے دوسری سائڈ وہ روڈ جو واپس آ رہی ہوتی ہے, وہ آپ واپس آ رہے ہیں تو وہ فیصل کنٹونمنٹ کے انڈر آتا ہے. تو دیکھیں ہم بڑے جمع نہیں ہو رہے, ہم اونرشپ لیتے ہیں شہر کی, اور ہم سارے سٹیک ہولڈرز کو ملا کے چاہتے ہیں کام کریں. اور یہ جو اگلے دن جو بہتری آئی وہ اپنے آپ نہیں آئی, وہ ظاہر سی بات ہے ہماری کاوشیں تھی, قوتیں تھی. مگر اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کام میں بہتری لانے کی گنجائش ہے, بالکل ہے. میں مانتا ہوں, میں اون کرتا ہوں کہ اس کو اور بہتر کرنا چاہیے, اور بہتری کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے. مگر ایک زمانہ ہوتا تھا, آپ دیکھتے تھے کہ کچھ 3-4 سال پہلے بارشیں جب ہوتی تھی تو بالکل کراچی ایٹ اے اسٹینڈ اسٹل آ جاتا تھا. وہ اللہ کا شکر ہے اب نہیں. اچھا علی, ایک تھوڑا سا میرا مسئلہ بھی ذرا حل کریں جو ہم روز دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, جب بلاسٹ ہوا تھا ایئرپورٹ کے پاس, ٹھیک ہے, اس کے بعد 3 رستے جو وہاں سے جاتے تھے 2 بند کر دیے گئے, تیسرے پہ چیکنگ ہے, چیزیں ٹھیک ہیں. اب وہ رستے ابھی تک نہیں کھلے, اور اس کے علاوہ واپس وہاں سے شارع فیصل پہ جب آتے ہیں, ایئرپورٹ کا ایک ٹرن تھا جس پہ سگنل لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے, کبھی نہیں ٹریفک رکی. اب اس کو بند کر دیا گیا ہے, وہاں کوئی ایسا چیکنگ نہیں, بس بیٹھے ہیں پولیس والے, کوئی چیک نہیں کرتے. اب آپ گھوم کے آئیں, جب آپ گھوم کے آتے ہیں تو اتنے برے کھڈے, روڈ ٹوٹی ہوئی ہے, اور آپ کے نارمل ٹائم 20 منٹ تو میرا اس پہ ایکسٹرا لگنا ہی ہے روز. مجھے بتائیں یہ رستے کھلتے کیوں نہیں, اور اگر میں واپس گھوم کے آ رہی ہوں, میں کیا سیکیورٹی ہو رہی ہے اس میں, جو میں یہاں آرام سے سکون سے, ہم جو جاتے تھے, یہ آپ کو بتاؤں بڑے ملیر کی وہ شہر ہے, ملیر اس طرف سب ایک شہر ہے, یونیورسٹی روڈ بند ہے, یہ جنا ایونیو بند ہے. ہمیں پلیز کوئی ہیلی کاپٹر لا دو یا کچھ ایسے اڑنے والی چیز لا دو کہ ہم اپنے کام پہ پہنچ جائیں. علی بھائی جی, یہ سڑکیں کھلتی کیوں نہیں, اور بارش کے دنوں میں کتنی تکلیف ہوئی. اگر کھل جائیں, اگر نہیں, میں اس لیے بتا رہی ہوں, میں کنیکٹ کر رہی ہوں کہ جب بارش کے دن ہوتے ہیں تو ایسے رستے جو بند ہوتے ہیں ان کو کیوں نہیں کھولا جاتا, کہ کیوں سب کھڈے میں گریں. بالکل بالکل ایسا کریں. میں جو پرٹیکولر آپ بات کر رہی ہیں جس جگہ کی, میں اس کے شو کے بعد آپ کے جو پروڈیوسر ہوں ان سے ڈیٹیلز اس کی لے لوں گا. پرسنلی میں کوشش کروں گا کہ اس پہ دیکھا جائے کہ کیا مسئلہ کیا ہے, اور اس مسئلے کا حل نکالا جائے انشاءاللہ. مگر میں تھوڑی یہ چیزیں بالکل آپ دیکھیں, بگاڑ جہاں ہے اس میں بہتری لانی ہے, مگر کچھ چیزیں جو اچھی بھی ہو رہی ہیں اس کو اپریشیٹ بھی کرنی ہے. میں آپ کو اپنے حلقے کا ایگزامپل دیتا ہوں. کورنگی ندی ایک راستہ ہوتا تھا جو ہمیشہ جب بھی بارش ہوتی تھی وہ بلاک ہو جاتا تھا. وہ ہم نیا فلائی اوور بن رہا ہے وہاں, یہاں نئی روڈیں ہم نے ڈالی ہیں, اس وجہ سے کورنگی کی ڈسٹرکٹ کورنگی کی خاص طور سے عوام جو کنیکٹ کرتا ہے, اس لیے وہاں سے راستہ شاہ فیصل پہ بھی جاتا ہے, پھر وہاں سے ملیر بھی جاتا ہے, پھر وہاں سے دیگر جگہوں پہ بھی جاتا ہے. ابھی وہ تو ٹوٹی ہے روڈ, وہ تو کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے, لیکن اس کے آگے برج کے آگے بہت پانی ابھی ہم وہیں سے آئے, نئی روڈ بھی ٹوٹی ہے. نہیں, ندی جو ندی اوور فلڈ کر جاتی تھی وہ راستہ ہی بند ہو جاتا, راستہ بند ہو جاتا تھا. ہاں, وہ تو کنسٹرکشن ہو رہی ہے وہاں پر. وہ ابھی بلوچ پل کے آگے جیسے آپ جاتے ہیں کرنگی سے, وہ سڑکیں تو ٹوٹی ہوئی ہیں. جی, فواد صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. اور میں ریپیئر نہیں دیکھ رہی وہاں, میں مہینوں سے دیکھ رہی ہوں بلوچ پل کے آگے کرنگی کی روڈ پہ ریپیئرز نہیں ہو رہی. جی فواد صاحب مجھے بتائیں کہ آپ ٹاؤن ناظم ہے گلشن اقبال کے. گلشن اقبال کا احوال بھی ابھی ہم دکھائیں گے سڑکوں کا. مسکن سے لے کے پوری یہ جو سڑک ہے یہاں پانی تھا, اور دیگر بھی سڑکیں. خاص طور پہ یہ کمپلینٹس بھی آئی ہیں کیونکہ محرم الحرام کے دن چل رہے ہیں, امام بارگاہوں کے آگے پانی جمع ہے, لوگوں نے اس طرح کی فوٹیج بھی بھیجی ہے. تو آپ کا ٹاؤن کیا کر رہا ہے, ایز اے چیئرمین آپ کیا کام کر رہے ہیں؟ جی, پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا, اور اس حوالے سے جو بارشوں کے سلسلے میں ہمارے ٹاؤن کے تحت اقدامات کیے گئے وہ آپ کے ذریعے عوام تک پہنچانے کی لیے میں آج آپ کے ساتھ موجود ہوں. اس حوالے سے آپ کا شکریہ. دیکھیں, بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ کچھ جگہوں کی شکایت بھی ہے, لیکن اگر میں گلشن ٹاؤن کی بات کروں تو ہم نے آلریڈی گلشن ٹاؤن میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی تھی, اور خود میں کام کی نگرانی کرتا رہا ہوں. بارش سے کوئی 3-4 دن پہلے سے ساری ہیوی مشینری میدان عمل میں موجود تھی. باقی جس طرح آپ نے بات کی, دیکھیے یہ بہرحال کراچی کا ایک المیہ تو ہے کہ کراچی کو جس طریقے سے
مختلف اداروں کے اندر تقسیم کیا گیا ہے اور یونٹی آف کمانڈ نہیں ہے. انڈر ون روف آپریشن کی سہولت کراچی جیسے دنیا کے 10 بڑے شہروں میں شمار ہونے والے شہر نہیں. آپ اپنے گلشن اقبال ٹاؤن کا بتائیں نا. سنیں فواز صاحب، دیکھیں 13D کا علاقہ، اچھا پھر آگے آ جائیں ادھر سے. 13D کا علاقہ آپ دیکھ لیں، یاسین آباد کی طرف جو یہ سارا علاقہ 13D کا پانی میں ڈوبا ہوا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو فنڈز نہیں ملتے یا آپ وہاں سے فنڈز کلیکٹ نہیں کرتے روڈز کی؟ بتائیں جی. دیکھیے آپ اصل میں جس روڈ کی بات کر رہے ہیں نا، میں وہی آپ کی بات اپنی بات میں اس بات کا جواب آپ کو دے دیتا کہ یہ گلشن ٹاؤن کی 5 مرکزی شاہراہیں KMC کے انڈر میں، یعنی جیسے جگہ کی آپ نے بات کی مسکن چورنگی سے لے کے اور یاسین آباد تک جو سڑک جا رہی ہے، یہ پوری کی پوری سڑک KMC کے انڈر میں. لیکن اس کے باوجود یعنی آپ نے جو سگنل کے پاس پانی کی بات کی ہے، وہ ایک ایسا ڈپریشن ہے کہ جہاں ہمیشہ پانی کھڑا ہوتا ہے لیکن بارش ہوتے ہی پھر وہ نکل جاتا ہے. اس لیے کہ اس کے آس پاس کے جتنے چوکنگ پوائنٹس ہیں اس کی صفائی ہم آلریڈی کرا چکے ہیں. اور جہاں تک آپ نے بات کی تھی کہ 13D کے اندر، میں خود کیونکہ اسی علاقے میں موجود ہوں، وہیں پہ ساری دونوں دن میں روڈ پر نکلا رہا ہوں. میرا خیال ہے کہ گلشن کے رہنے والے آپ کو خود اس بات کی گواہی دیں گے کہ گلشن اقبال میں اس دفعہ مجھے پتا آپ کے ٹاؤن چیئرمنز کتنے ہیں؟ گواہی دیں جی بھائی. آپ کے ٹاؤن چیئرمنز کتنے ہیں ٹوٹل؟ اگر ٹاؤن چیئرمنز کی بات کریں ان میں سے 9 ہیں، یعنی میجورٹی میں آپ کے ٹاؤن چیئرمنز. تو نہیں میجورٹی میں نہیں ہے، یعنی آدھے کر لیں، 25 ہیں. چلے ٹینٹیٹیو لگا لیں، آدھے تقریباً آدھے آپ کے ٹاؤن چیئرمنز ہیں. تو یہ آپ کے ٹاؤن میجورٹی میں چیئرمین ہو جاتے ہیں اگر جی محمود آباد اور یہ علاقہ ملیر کا جو ہے یہاں، اور یہ شاہ فیصل کا، یہاں ٹاؤن چیئرمینز ہیں آپ کے؟ دیکھیں محمود آباد جو ہے یہ چنیسر ٹاؤن کے اندر چلا گیا ہے اور شاہ فیصل جو ہے وہ اس وقت PTI کے پاس ہے. اس طریقے سے یہ ٹاؤنز کی تقسیم. جی آپ کے نارتھ نازم آباد ٹاؤن آپ کے اس میں آ رہا ہے یا یہ نارتھ کراچی والا؟ جی نارتھ نازم آباد اور نارتھ کراچی. جی تو نارتھ نازم آباد کا احوال میں آپ کو بتاؤں یا آپ جانتے ہیں اس سے پہلے؟ نیو کراچی کا، نارتھ کراچی کا احوال؟ نارتھ آباد کا احوال آپ بتائیں گے تو مجھے خوشی ہوگی. میں نارتھ آباد جا نہیں سکا، گلشن ٹاؤن سے نکلنے کا موقع نہیں ملا. بس میں کیا بتاؤں، یہ دکھا رہے ہیں مناظر، ہم مختلف علاقوں کے مناظر ہم دکھا رہے ہیں. یہ نارتھ کراچی کے بھی ہیں اس میں، اور ناگن کے آگے کے مناظر بھی ہیں، پھر اس کے بعد عبداللہ آباد تک کے بھی مناظر ہیں، نارتھ نازم آباد بلاک M وغیرہ کے بھی مناظر ہیں. تو خیر صورتحال خراب ہے، آپ رسپانسبل ہیں، آپ کو دیکھنا چاہیے سارا ٹیکس وغیرہ. اچھا ٹیکس وغیرہ جو آتا ہے وہ آپ لوگ اسے یوٹیلائز کرتے ہیں یا سندھ گورنمنٹ آپ کو دیتی ہے؟ یہ نہیں ہمیں پتہ چل رہا. اچھا دیکھیے آپ کے پروگرام کے ذریعے میں چاہوں گا کہ عوام تک یہ بات بہرحال ضرور پہنچے. ابھی ہم نے اپنا بجٹ بنایا ہے، اس بجٹ کے حوالے سے بھی ہم نے وزیر اعلیٰ صاحب کو ایک خط لکھا ہے کہ ہمیں کم از کم 2 ارب روپے کی گرانٹ دی جائے، جو کہ بنیادی طور پہ ہمارا حق ہے. 18ویں ترمیم جس کا خاص طور سے پیپلز پارٹی کریڈٹ لیتی ہے، ایک اچھی کاوش تھی کہ اختیارات کو نیچے تک منتقل کیا جائے، وفاق سے صوبوں کو منتقل کیا جائے. وہی 18ویں ترمیم 40A کے تحت صوبائی حکومت کو پابند کرتی ہے کہ وہ وسائل کو نیچے تک یونین کونسل کی سطح تک منتقل کرے. لیکن بدقسمتی سے یہاں سارے اختیارات صوبائی حکومت کے اپنے ہاتھ میں ہیں. ایک چیز دیکھیے، آپ کے ذریعے لوگوں کے علم میں بات ضرور آنی چاہیے کہ کراچی جیسا شہر جو کہ میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے، جو کہ دنیا کے بڑے شہروں میں سے ایک شہر ہے، لیکن وہاں واٹر اینڈ سیوریج کا محکمہ ایک بس اختیارات کا ٹکراؤ، اختیارات کا تنازع ہی نہیں ختم ہوتا. میں تو کہتی ہوں 2 ارب اگر آپ کو مل گئے تو کون سے علاقے ٹھیک ہو جائیں گے؟ ویسے کون سے ٹھیک ہو جائیں گے؟ یہ علی بھائی سے پوچھیں، وہ کہہ رہے ہیں. مجھے بتائیے گا یہ اگر 2 ارب مل جاتے ہیں تو کون سے جو علاقے ہیں جنت بن جائیں گے کچھ ایٹ لیسٹ 10 سال کے لیے؟ وہ مجھے ٹاؤن کا ہی بتائیں کہ 2 ارب کا بجٹ آپ کہاں لگانا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی پلاننگ میں اس میں کیا کیا آتا ہے؟ 2 ارب جو آپ نے بنائے ہوں گے 2 ارب، اس میں کیا چیز؟ ہماری پلاننگ میں جی بنیادی طور پہ جو چیز ہے وہ یہ کہ اس وقت جو انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے، خاص طور سے جو برساتی نالے تھے جسے واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کی نااہلی کی وجہ سے گندے نالوں میں تبدیل کر دیا گیا ہے. پورا سیوریج کا نظام تباہ ہوا ہے اور اس کے ویسے فواد بھائی کسی دن نہ ہم اختیارات یہاں لکھ کر لے کر آئیں گے اور ٹیکس کلیکشن بھی لکھ کر لے کر آئیں گے کہ کس کے پاس کتنا ہے، پھر مسئلہ حل ہوگا. علی بھائی مجھے بتائیں کہ سخی حسن کے قریب جو آپ کا عملہ ہے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا، وہ کچرا اٹھا کے نالوں میں ہی پھینک رہا ہے، یعنی نالوں سے آپ کچرا نکال رہے ہیں
اور آپ کا عملہ واپس نالوں میں اس کچرے کو پھینک اور رہا وہ ہے جو تاکہ آئیلینڈ چوک ہو ہے جائے. وہ جو آئیلینڈ ہے کبھی اس کو بھی جا کے دیکھیں کیا نام ہے اس کا یہاں جو بتا رہا تھا سارا کچرا شہر کا جو ہمارا شہر کا وہاں اس آئیلینڈ پہ جا رہا ہے. یہ ہم دکھا بھی رہے ہیں فوٹیج ہاں کہ وہ نالے میں پھینک رہے ہیں. آپ کوشش کر رہے ہیں نالا کلیئر ہو. یہ بھی کبھی پتہ ہے ویسے انویسٹیگیٹ کرنا کچرا کہاں جا رہا ہے. یو ول بی امیزڈ کچرا وہیں باہر شہر میں ہی جا رہا ہے واپس. اچھا یہ فوٹیج میں خیر میری اسکرین پہ نہیں دیکھ سکتی تو مگر میں آپ کو خیر اس کا بتاتا ہوں. اگر یہ ہو بھی رہا ہوگا یہ پہلے ہوئے اس لیے جب مانسون سیزن آتا ہے اور ایمرجنسی لگتی ہے تو سارے نالوں کی صفائی ہوتی ہے. اگر یہ ماضی میں کچھ آپ کو کلپ ہوگا آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ بیکاز آئی کانٹ سی اٹ بٹ میں آپ کو جنرلی بتاتا ہوں جتنے بھی نال ہیں یہ آن ریکارڈ ہے. اور میرے جو گلشن ٹاؤن کے ساتھی موجود ہیں یہ میئر کراچی نے سب کو پارٹی ڈسکرمنیشن کرے بغیر سب کو ساتھ ملا کے سب نے اپنی کاوشیں کی کوششیں کی. جتنے بھی نالے ہیں کراچی میں ان سب کی صفائی ہوئی اور مانسون سے پہلے ہم نے اس کو بالکل کلیئر کیا. اگر کچرا تھا بھی بالفرض مان لیں کسی نے ڈال کلیئر نہیں ہوا علی بھائی کلیئر نہیں ہوا. ہم ادھر ہی گھومتے ہیں ادھر انہی علاقوں میں نالوں والے علاقوں میں ہی رہتے ہیں ہم. اصل میں ہمارا اب انفارچونیٹ ہے کہ ہم نالوں والے علاقوں میں رہتے ہیں بائی چوائس. یہ کراچی شہر ایسا شہر ہے اس کا ماسٹر پلان نہیں ہے. اتنے 3 کروڑ سے زیادہ لوگوں جب یہ کچھ ملکوں سے بھی بڑا شہر ہے مگر انفارچونیٹلی ماسٹر پلان نہیں ہے. اس کا جو آپ کو میں نے بتایا ایڈمنسٹریٹولی اٹس ڈیوائیڈیڈ. فیصل کنٹونمنٹ الگ ہے, کلفٹن کنٹونمنٹ الگ ہے, ڈی ایچ اے الگ ہے, کے پی ٹی لینڈ الگ ہیں, ڈی ایم سی کے ایم سی ایکسیٹرا ایکسیٹرا. تو اس میں چیلنجز ضرور ہیں مگر آپ بے فکر ہیں. مگر میں نہیں کہتا کہ چیزیں پرفیکٹ ہیں مگر میں آپ سے کہتا ہوں اچھا یہ بتائیں کنسٹرکشن ورک بہت زیادہ جاری ہے کراچی میں. 4 سال پہلے اگر آپ مجھے بس بات مکمل اگر میں کروں 3-4 سال پہلے سے اٹھا کے آپ آج کے حالات دیکھیں تو چیزیں بہتری کی طرف گئی. اس طرح مجھے وہ زمانہ یاد ہے کہ جب 4 سال پہلے کہہ لے رفلی ناٹ ٹو لانگ اگو اور جب بارش ہوتی تھی کراچی میں آئے چنی گھر میں جو لوگ ہوتے تھے وہیں کے وہیں پھنسے رہ جاتے تھے. شارع فیصل پہ آپ جا نہیں سکتے تھے, اورنگی میں آپ انٹر نہیں ہو سکتے تھے. یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ کچھ ایریاز میں تو واقعی بہتری آئی ہے. بہتری آئی ہے لیکن ابھی 2 سے 5 تک ایک اسپیل آ رہا ہے. اس کے بعد پھر ایک ہفتے بعد ایک اور اسپیل آ رہا ہے تو ہم دیکھیں گے اور امید یہ کرتے ہیں کہ علی بھائی بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. انشاءاللہ ہم تیار ہیں بے فکر. آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. تھینک یو. ابھی ذرا تھوڑا سا حالا کیونکہ 2 اسپیل آ رہے ہیں بڑے شدید اسپیل آ رہے ہیں آگے اور اربن فلڈنگ کے بارے میں بات کی گئی کراچی میں. تو وہ دیکھنا پڑے گا کہ شارع فیصل آئی چندی گڑھ روڈ وغیرہ کا کیا حال ہوتا ہے. اگر اچھا ہے تو اچھا بتائیں گے. اور لوگوں سے بھی میں کہوں گی پلیز پبلک کا بھی ایک رول ہے. یہ جو آپ گاڑی سے اٹھا کے ایسے کچرا پھینک دیتے ہیں تھیلیاں پھینک دیتے ہیں کچھ شرم کریں. پھر اس کے بعد ہر چیز گورنمنٹ پہ اپنا بھی پارٹ پلے کریں. پلیز خیال رکھیں کہ آپ ڈسپوز آف کیسے کرتے ہیں کچرے کو گندگی کو. اپنے گھر سے بھی جو کچرا جا رہا ہے پراپر آپ کے جو ہے طریقے سے ڈسپوز ہونا چاہیے. آپ کی بھی ذمہ داری ہے. بالکل ایسے یہ ہمارے پھینکے ہوئے تھیلیاں ہیں ہماری پھینکی ہوئی تھیلیاں ایگزیکٹلی سیوک سینس ہونا چاہیے آپ کے اندر ایک بنیادی شہری آپ کی ذمہ. ایک بریک لے رہے ہیں ہم نے رائزن شاہد میں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ. گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. اور بہت ہی افسوسناک سوات کا واقعہ. اتنی تکلیف ہوئی ہے ہر شخص کو. میں کہتی ہوں اس کو رویا ہے کیونکہ ایک ایمپل ٹائم تھا یہ جانے بچانے کے لیے اور بچ سکتی تھیں. الفاظ ختم ہو جاتے ہیں. کبھی کبھار کچھ ایسے حادثات ہوتے ہیں آپ تنقید بھی کریں تو کہاں تک تنقید کر دیں انتظامیہ پہ. اتنی جانیں چلی گئی. اچھا جانے جانا ایک لہجے میں ٹھیک ہے یعنی اگر ٹھیک ہے ہو جاتا ہے حادثات ہو جاتے ہیں. بھئی گلیشیئر گرا سمجھ آتی ہے کہ جی کو یہ روڈ لینڈ ایکسیڈنٹ ہو سلائڈنگ گیا ہوئی کسی کی کیئرلیسنس کی وجہ سے کار ایکسیڈنٹ ہوا کچھ یہ ایک دم چیزیں ہو سکتی ہیں. بالکل. آپ دریائے سوات میں ٹھیک ہے اتر گئے آپ کا لیب سے لیکن 1.5 گھنٹہ خاندان والے کہہ رہے ہیں 1.5 گھنٹے تک وہ انتظار کرتے رہے کہ کوئی ریسکیو آئے. تھوڑا ہم یہ بتا دیں 9:47 پر یہ ہوا وہاں پھنسے وہاں پر یہ جو سیاح تھے. اچھا 10:07 پر یعنی 19 منٹ بعد ایک ایمبولنس آتی ہے وہاں. اینی شاہدین یہ بتا رہے ہیں. اچھا اس ایمبولنس میں نہ واٹر ویکلز ہیں موجود نہ بوٹس موجود ہیں نہ دیگر آلات موجود ہیں. وہ ایمبولنس کھڑی ہوئی ہے وہ دیکھ وہ ایک الگ سروس ہے. نہ ریسکیو وہ الگ سروس ہے. ریکویسٹ کی گئی تھی ریسکیو سروسز کی. ٹھیک ہے نا ریسکیو میں آتے فائر بریگیڈ والے ہی آتے ان کے پاس بھی کچھ سامان ہوتا ہے لیکن ایمبولنس کی تو اس وقت ضرورت فوراً نہیں تھی. وہ آتی بالکل لیکن ریسکیو والے کہاں تھے. کتنا افسوس ہوتا ہے. اور میں یہ کہتی ہوں کہ اتنی ہم ٹورزم کی بات کرتے ہیں کہ جی پاکستان میں ٹورزم بہت زبردست ہم نے بڑا ایکسپینڈ کیا ہے یہ ماڈرن ہو گیا وہ ہو گیا. اس کا پتہ کیا مطلب ہے؟ صرف ہمارے ہوٹل بند رہے ہیں
ہیں ٹورزم میں, یہ ہو رہا ہے. اور بالکل, ٹورزم کی کوئی کمپنیز ہیں جو آپ سہولیت کو نہیں. لے کے جاتی ہیں, لے آتی ہیں, ایسی کوئی اور جگہ بھی کچھ نہیں ہے, ایسی کوئی جگہ بھی نہیں ہے جہاں نہ کوئی پہنچ سکے. safety بڑا نہیں ہے. افسوسناک ہے, انتہائی افسوسناک. ہمیں جوائن کیا ہے عمران امین نے, نمائندہ 365 نیوز. عمران, یہ حادثے کے بعد کے پی کے گورنمنٹ کیا کر رہی ہے, سوات کی انتظامیہ کیا کر رہی ہے, کیا بتانا ان کا ہو کیسے گیا؟ یہ 1.5 گھنٹے تک بتایا جا رہا ہے کہ وہ کھڑے رہے امداد کے منتظر. بتائیے کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ جی, اس وقت جو سوات کے لوگوں کے جو غم غصہ ہے جو عام لوگوں میں ہے کہ پنجاب کے آئے ہوئے مہمان جو تھے, جو سوات میں ہمارے مہمان تھے, اور جس طرح ہمارے آنکھوں کے سامنے ان کی جو زندگیاں چل رہی تھی, سوات میں 3 دن سے سوگ ہے. لوگ بہت سخت غم غصے میں ہیں, اور اس غم غصے کا اظہار وہ اسی طرح کر رہے ہیں کہ سوات میں اگر آپ دیکھیں تو کل بھی احتجاج تھا, پرسوں بھی احتجاج تھا, اور لوگوں کے گھروں میں ایسی ماتم چھائی ہوئی ہے کہ ہمارے گھروں کے جو اپنے لوگ ہوتے ہیں وہ فوت ہو گئے ہیں. تو گورنمنٹ پہ تو بہت سخت تنقید بھی ہو رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ میں بتاتا چلوں کہ جو ہمارے سوات کی ایسیز جو ڈیسیز تھے ان کو نہیں, مجھے بتائیں عمران, جو میں نے ڈیٹیلز دی ہیں, انسائٹ کیا ہے آپ کے پاس؟ واقعی ایسا ہوا؟ یعنی شاہدین یہی بتا رہے ہیں رسپانس ٹائم سے متعلق؟ اور مطلب اور یہ بھی بتائیں کہ حکومت کے علاوہ کسی اور کی بھی غلطی ہے جو یہ واقعہ پیش آیا؟ وہ وہاں کر کیا رہے تھے؟ ایک خطرناک موقع. آئی ڈونٹ تھنک اٹس اوپن, یہ جہاں سے یہ پانی وغیرہ آتا ہے وہاں بیٹھ کے دریا ہے, وہ دریا کی جگہ ہے, وہاں چارپائیاں لوگوں نے رکھی ہوئی ہیں, ریسٹورنٹس والوں نے, ہوٹل والوں نے, تو وہاں تو لوگ عام وہاں بیٹھ کے ناشتے کھانے کھا رہے ہوتے ہیں. یہ ان کا کوئی قصور نہیں؟ اس کا میں منظر اس طرح پیش کرتا ہوں کہ یہ پانی جو ہے سوات کا جو پانی ہے, لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے ان کا کہ مطلب آگے سیلاب آئے گا, کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوئی تھی. اور سب سے حیرانگی کی بات یہ بات ہے کہ جس دن سیلاب آیا تو گورنمنٹ کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتی ہے, پھر سی ایم کی طرف سے ایک سیل بنایا جاتا ہے, تو ایک دم یہ لوگ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. اب آتے ہیں کہ جو ہمارے سیاح تھے وہ آئے ہوئے تھے, ہمارے مہمان تھے, وہ ناشتہ کر رہے تھے, سیلفی لے رہے تھے, تو یہ کچھ ہی فاصلے پر تھے, مطلب وہاں پہ پانی اتنا نہیں تھا. لیکن اگر لوگوں کو پتہ ٹائم پہ چل جاتا تو لوگوں کو آگے نہ چھوڑتے, ہوٹل والے ان کو نہ کہتے کہ آگے نہ جائے, کیونکہ جو لوگ تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ مطلب پانی اس طرح خطرناک ہے, یہاں سے اتنی تیز جو لہریں ہے وہ آتی ہے, پھر وہ مطلب وہ نہیں دیکھتے کہ یہ کوئی. دیکھیے باہر سے جو لوگ آئے ہیں ان کے لیے تو یہ فرسٹ ٹائم تھا, لیکن جو وہاں کے لوکل ہیں یا جو وہاں ریسٹورنٹ میں لوگ کام کرتے ہیں ان کے لیے کیا پہلی دفعہ تھا ایسا منظر کہ ادھر کبھی بھی پانی آ سکتا ہے؟ یہ خطرناک ہے. وہ تو سالوں سال سے سوات میں رہ رہے ہیں, ان کے لیے کیا انہونی بات تھی یہ؟ نہیں, انہونی بات ان کو پتہ ہے نا یہ ڈینجر ہے, تو کیسے ان کو وہاں جانے دیا؟ یہ ان لوگوں سے بھی سوال کرنا چاہیے, وہ تو سالوں سال سے یہ دیکھ رہے ہیں, ان کے لیے نارمل ہوتا ہے نا. انتظامیہ کے لوگ ہوتے ہیں نا نازیہ, خاص بات یہ کہ انتظامیہ ہوتی ہے. نہیں, ریسٹورنٹ والے, یہ وہ لوگ والے بھی ان کو بھی ہونا چاہیے کہ خطرناک ہے یار, آپ وہاں کھانا نہیں کھائیں گے, ہم وہاں سرو نہیں کریں گے, کیونکہ اب دیکھیں امپیکٹ ان کو پڑے گا. جو وہاں کے ریسٹورنٹس, وہاں کے لوگ کام کر رہے ہیں جن کا ذریعہ معاش ہے ہی ٹورزم, ان کو فرق پڑے گا. بالکل ایسے. جی عمران, میں اس حوالے سے کچھ کہتا ہوں نا کہ میں سوات کا رہائشی ہوں خود, میں وہاں پہ جاتا ہوں, یہ جو ہوٹل ہے اس کے ساتھ جو مطلب تھوڑا سا علاقہ ہے, لوگ وہاں جاتے ہیں, بیٹھتے ہیں, یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کی کوتاہی ہے کہ لوگ جاتے ہیں وہاں پہ بیٹھتے بھی ہے, لیکن ایک مخصوص جو ریسٹرکشن ہے کہ اس کے پیچھے آپ نہیں جا سکتے. تو یہ جو فیملی ہے وہ چلی گئی, وہاں پہ ناشتہ سرو کیا گیا ان کے لیے, وہ سیلفیاں لے رہی تھی, لیکن سب سے جو بڑا فقدان ہے, سب سے جو بڑا فقدان ہے وہ انتظامیہ کی ہے, گورنمنٹ کی, اسی وجہ سے کہ یہ سوات کے لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ آگے ایک ایسا جو سمندر یا ایسا بربادی آ رہی ہے جو نہیں. وہ بتائیں مجھے 1.5 گھنٹہ مجھے 1.5 گھنٹے والی بات ہے, مجھے یہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا کہ 1.5 گھنٹے تک ایک فیملی کھڑی رہے امداد کے منتظر, یعنی ڈے لائٹ میں, اور اس کو ریسکیو نہ کیا جا سکے. یہ بالکل اور پانی آہستہ آہستہ رائز کیا گیا, ایک دم وہی لیول آئی ہے. جب ہم شروع کی دیکھتے ہیں فوٹیج تو اس میں ایک جو ہمارا دل چاہتا ہے اور سوچ رہے ہیں کہ کیا اس وقت نکل جاتے, تب تو پانی تھوڑا کم تھا, اس وقت بھی کوئی ایفرٹ شروع میں ہی ہونی چاہیے تھی, اینڈ لوکلز کو پتا تھا کہ یہ پانی بڑھے گا. یہ بالکل صحیح ہے. گورنمنٹ کے جو انتظامیہ 1122 کا تو سب سے بڑا جو فلاح ہے, اسی وجہ سے ان کو معطلی کی گئی ہے اور سخت سے سخت سزائیں کے جو کہہ رہے ہیں, لیکن میرے خیال سے سزا ان کو کیا ملے گی؟ معطلی کے علاوہ تو کچھ نہیں مل سکتا. تو یہ جو ہے ڈیلے کا بالکل ہے کہ یہ لوگ آئے ہیں, جو سیاح تھے ان کو دیکھ لیا گیا, پھر یہ واپس فضا گڑھ مطلب بائی پاس سے لے کے سیدو شریف تک واپس جاتے ہیں اتنی ٹریفک میں, پھر یہ لوگ واپس آتے ہیں, تو یہ 1 گھنٹہ 50 منٹ 30 منٹ ضرور لیں گے, کیونکہ بہت راستہ بھی ہے اور اوپر سے ٹریفک بھی بہت زیادہ ہے. پھر اگر میں بتاتا چلوں کہ اگر یہ لوگ ٹائم پہ بھی پہنچے تو ان کے پاس بچانے کے لیے ہے کیا بغیر ایک رسی کی؟
वहाँ की जो एक बंदा है हिलाल, जो स्वात का रिहायशी है, और इंशाल्लाह 365 पे इसकी एक रिपोर्ट भी आगे चलेगी, आप देख लेना कि वो एक बंदा है जो सुबह शाम इस दरिया में बैठा रहता है, जो 400 तक लाश है उन्होंने, जब से ये हालात खराब हुए हैं, मतलब पहले जो सैलाब आया था, अब जो दोबारा सैलाब आया है, तो उनमें से 400 बंदों को उन्होंने रेस्क्यू किया है। वो एक वॉलंटियर बंदा है जो वहां बैठता है, और लोग ये गवर्नमेंट से उस बंदे को ज्यादा उन्होंने काम किया है। आगे कोई सब स्टेशन ऐसा मुझे बताएं, ये तो वाकया हो गया, मअतली हो गई, और यही होता है, मअतल कर दिया जाता है। कोई सब स्टेशन बन रहा है ऐसा कि इन इलाकों के करीब फौरन से उसका रिस्पॉन्स टाइम तेज हो, इक्विपमेंट उनके पास हो, कोई ऐसी अब प्लानिंग चल रही है या अभी नहीं सोच रहे, फिर एक और हादसे का इंतजार हो रहा है? ये जो यहाँ का जो लोकल एमपीए है, जिसे फजल हकीम जो है, वो मतलब यहाँ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उसका ताल्लुक है। स्वात में ये जो गवर्नमेंट 3 टेनेवर शुरू हो गए केपी में, अभी तक स्वात या खैबर पख्तूनख्वा में आप मुझे डेवलपमेंट का एक ही जो प्रोजेक्ट है वो दिखाएं। स्वात में ये हमारे साथ दरिया स्वात है, यहाँ की प्रिकॉशंस जो लोगों को आगाही देनी पड़ती है, कोई भी ऐसा तरीकाकार नहीं है। अब ये लोग होश में आए हैं क्योंकि 13 और 18 जाने चली गई है, 12 लोग चले गए, एक जो वो सर्च ऑपरेशन है वो अभी जारी है, शुरू हो गई है अभी, मुझे इत्तला मिली कि वो सर्च मेरे ख्याल में कि आपके ना ये लोकल्स में से आगे आना चाहिए किसी को। आप अपने एसोसिएशन कुछ ऐसे बनाएं कि जो कि टूरिज्म को सेफ बनाएं, क्योंकि नुकसान तो आप लोगों को होना है। वैसे थोड़ा सा इमरान मुझे इस पानी के फ्लो, इस जगह के बारे में भी बताएं, यहाँ कितना खतरनाक है कि यहाँ जो बह जाए वो बचता नहीं है। तो बीइंग अ लोकल आप थोड़ा सा उसके बारे में, उस पानी के फ्लो और उसमें कैसा बनाए, क्यों इतना मुश्किल है, इतना खतरनाक है, और क्यों कोई इसको बचा नहीं उनको पाया, वो भी थोड़ा सा, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी आपको पता होगी। वरना होता है लोग जाते हैं, तैरते हैं, बचाने की कोशिश करते हैं, यहाँ तो कोशिश भी किसी ने नहीं की। क्यों, कितना खतरनाक है ये जो इलाका है, ये फोर्थ स्ट्रीट है बेसिकली, स्वात का बाईपास का इलाका है। तो यहाँ पे जो इंक्रोचमेंट हुए, जो बिल्डिंग्स बने हैं, अगर आप देख ले तो ये बिल्डिंग जो बने हैं ये दरिया के किनारे बने हैं। कल से ये लोग एक्टिव हुए हैं, उन्होंने इंक्रोचमेंट शुरू की, जो लोग आए उन्होंने, होटल मालिकान है, उन्होंने बहुत रिस्पॉन्स रेजिस्टेंस किया। तो इस रेजिस्टेंस शो करते हुए उन्होंने गवर्नमेंट के खिलाफ नाराबाजी भी की है। और तो ये बड़े ये मसाइल है ना। बहुत शुक्रिया इमरान अमीन, आपने हमें जो इनकी डिटेल्स दी। इंक्रोचमेंट है, बस पैसा खींचना है, जो लोग आ रहे हैं उनसे पैसे खींचते जाने, उन्हें सहूलियात कोई नहीं देनी। टैक्स तो हम दे रहे हैं। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। राइज एंड शाइन में आप सबको वेलकम, गुड मॉर्निंग। और बड़े मेरे ना यहाँ मैं देख रही हूँ सब अलर्ट ऐसे खड़े हुए हैं ना, बड़े तमीज से सब, बड़े एक खौफ तारी हो जाता है, बिल्कुल होना भी चाहिए। रिस्पेक्ट है पुलिस वालों के लिए हमारे दिल में बहुत ज्यादा, और साथ में एक रोब भी है। फिल्मों में कहते थे ना इन इंस्पेक्टर साहब, तो हमारे शो पे भी आज इन इंस्पेक्टर साहब मौजूद हैं। क्राइम स्टोरी पे बात हो रही है, क्राइम, और इसमें सबसे हॉट क्राइम स्टोरी है जो मिलियनेयर मेड, बिल्कुल एक खातून, करोड़पति, नाम शहनाज। अच्छा, वो घरों में काम करती थी, बल्कि एक ही घर में काम करती थी। वो एक ही घर में काम करके उन्होंने 5, 6, 8 गाड़ियां, प्लॉट, घर, और इसके साथ साथ उन्होंने बहुत सारी चीजें अपनी बना ली, अपने एसेट्स बना लिए। और जब छापा मारा तो अभी भी हमने बात की ऑफ द कैमरा, उन्होंने कहा कि ऐसा घर था, फर्निश्ड, वेल फर्निश्ड घर। क्या बात है, मतलब देखिए, और एक ही जरिए आमदनी थी उनकी, और वो थी, वो मासी थी, और एक ही घर में काम करी थी। आई थॉट कि शायद मल्टीपल घरों में काम करके ओवर द पीरियड ऑफ 14 इयर्स, नो, जस्ट 3 इयर्स। ये वन ऑफ इट्स काइंड एक स्टोरी है जो, अच्छा, इनको पकड़ा फिर SIU यूनिट ने, और फिर कार्रवाई की। अभी वो जेल में है, इन्वेस्टिगेशन उनसे हो रही है। तो इस पर हम बात करेंगे कि ये हुआ कैसे, वो कैसे करती थी, कैसे बच गई। इंस्पेक्टर SIU सईद साहब ने हमें ज्वाइन किया। सब कैसे हैं, ठीक ठाक है, खैरियत से? सर बताएं, वहां से शुरू करें, किसने कंप्लेन की, क्या हुआ? अच्छा, ये हुआ ऐसे था, मेरी पोस्टिंग SIU क्लिफ्टन है। इन्वेस्टिगेशन में एक मुद्दईया आई थी हमारे थाने में, जिसका अनुषा नाम था। उसने आके कंप्लेंट की कि मेरा हस्बैंड जो है ना, वो लंदन में रहता है, और लंदन में मेरे हस्बैंड को एक अननोन नंबर से कॉल जाती है, जो कि लेडी आवाज़ में थी। उसने अपना नाम जो है ना अनुषा बताया, सॉरी, लेडी ने नाम बताया गुलजार। तो गुलजार ने इतला दी कि आपके घर में जो मेड काम कर रही है, नौकरानी मासी, तो उसने आपके घर से जो पैसे पड़े हुए तमाम तर पैसे चोरी करके, चोरी वाले पैसे से उन्होंने बहुत सारी जायदाद बना दी है। तो उस साहब ने ये बात नोट करके, पहले तो वो सोच रहा था कि ये कोई फेक कॉलर ही होगा जिसने मुझे कॉल करके बताया।
फिर उसने अपनी वाइफ को कॉल की जहाँ पाकिस्तान में, कराची में, हाँ कराची में। तो वाइफ उसकी रहती है ख़ियाबान तंजीम की तरफ, उसका बड़ा बंगला है। तो अपनी वाइफ को ये सारी हकीकत बताई और वाइफ को कहा कि तो आपके जो पैसे पड़े हुए हमारे, तो वो आप काउंट करवा लें। तो वाइफ ने अपने अकाउंटेंट को बुला लिया। तो अकाउंटेंट जब आया तो उसने पैसे की काउंटिंग की, तो अकाउंटेंट ने उसको बताया कि इस पे 5 करोड़ रुपए की कोई कमी है अब तक। 5 करोड़ की कमी, इतनी बड़ी कमी जी। और पैसे तो फिर कोई 15-20, हाँ जाहिर सी बात होंगे। तो उन्होंने बताया कि 5 करोड़ रुपया अब तक की अकाउंटिंग के दौरान इनिशियल बुनियाद पे 5 करोड़ रुपए की कमी आ रही है। तो ये अनुषा घर में कोई इतने करोड़ों पैसे हाँ रखते हैं? इन्हों की अपनी फैक्ट्री है यहाँ पे पोर्ट कासिम की तरफ, ये शापर। वो लेन देन वो वहीं से ये बता रहे थे कि पैसे आते हैं हमारे पास और हम जमा करते हैं, कुछ कुछ बैंक में रखवाते हैं। ये जो पैसे हमने रखे हुए थे घर में, ये कोई पहले से रखे हुए थे और कुछ हम वहाँ से आ रहे थे, तो हमने कोई एक बंगला या प्लाट लेना था, उसके लिए हमने कैश की सूरत में रखे हुए थे। तो उसके बाद ये वाइफ अपने हस्बैंड को बताती है कि ये 5 करोड़ रुपए अब तक की काउंटिंग में ये कमी आ रही है। तो हस्बैंड ने इसको कहा कि आप थाने चले जाओ, जाके रिपोर्ट करो। तो ये साहिबा हमारे थाने में आ गई, तो इसकी एफआईआर हमने लॉन्च कर दी। एफआईआर लॉन्च करने के बाद इसने सारी हकीकत बताई, जो हकीकत हमें बताई उस तरह हमने एफआईआर लॉन्च करा दी। तो इसने अपना शक दिखाया अपने, तब वो काम कर रही थी, अभी उसको तो कुछ नहीं पता था। अभी उसको कुछ भी नहीं पता था, वो काम कर रही थी वहाँ पे, ठीक है ना। जिस टाइम ये मुदैया हमारे पास आई उस टाइम उसकी छुट्टी हो चुकी थी, शाम के टाइम वो अपने घर जा चुकी थी। मुलाजमा सुबह को आती थी और 5-6 बजे वापस चली जाती थी। तो जब इसकी एफआईआर लॉन्च की, तो एफआईआर के फौरन बाद मैंने एक्शन किया। मैं सीधा चला गया, मुझे ज़राए से पता चला कि इसका जो नौकरानी है उसकी घर है अपना गिजरी की तरफ, जो कि उसने अपना घर लिया हुआ है। तो मैं चला गया उसके घर की तरफ। जब मैं घर की तरफ गया तो क्या देखा? फ्लैट में गया तो मैंने बेल दी। बेल के दौरान बाहर निकल के आई अपना एक लेडी, जिससे मैंने नाम पूछा। उसने मुझे नाम शहनाज बताया और शहनाज से मैंने पूछा कि आप क्या करते हैं, तो उसने मुझे कहा कि मैं ख्याबान तंजीम की तरफ बंगले में काम करती हूँ, अनुषा बाजी वालों के पास। तो जब मैंने उसका घर का नज़ारा देखा, अंदर नज़र लगाई, तो बड़ा बेहतरीन घर बना हुआ था, वेल फर्निश्ड घर था, आला किस्म के फर्नीचर पड़े हुए थे और क्या लाइटिंग थी वहाँ पे, अपना टेलीविज़न, फ्रिज, घर की तमाम सहूलियात जो है ना हद से ज़्यादा बढ़ के वहाँ पे मौजूद थी। एक तो मैं खुद परेशान हो गया, मैंने कहा ये सच कह रही है किसी का घर है। बच्चे फैमिली उसकी थी वहाँ घर? नहीं, फैमिली कोई भी नहीं थी। इसका एक ही 2 बेटे, एक बेटी है, एक बेटा है, जो कि बेटा उसका वो बाहर पढ़ रहे होंगे। वो बाहर था, नहीं बाहर पढ़ने नहीं, बाहर ही था। और बेटी अगला स्टेप है, पढ़ा सकती थी। बेटी जो है ना वो उसकी 1 माह पहले शादी हो गई थी, तो ये अकेली थी वहाँ पे। तो मैंने उससे पूछा कि आपको ऊपर इल्ज़ाम है चोरी का, तो मुझे उसने फ़ौरन बताया कि नहीं, चोरी का मेरे इल्ज़ाम किसने लगाया। मैंने कहा जहाँ पे काम कर रही हो। उसने कहा कि मैंने इतनी चोरी तो नहीं की जितना थोड़ी सी की है। अच्छा, मैंने उसको बताया ही नहीं था कि आपके ऊपर इतना कोई इल्जाम है 5 करोड़ रुपए का। खुद ही उसने खुद ही बोल दिया। क्या? उसने कहा कि मैंने तो चोरी इतनी नहीं की, मैंने थोड़ी बहुत की है। मैंने कहा चलो ठीक है, जितनी भी तूने चोरी की है वो आप मुझे रिटर्न कर दें ताकि मैं मालिक के हवाले करूं। उसने कहा वो उससे मुँह से निकल गया। उसने कहा उससे तो मैंने गाड़ी ले ली, वो तो मैंने पैसे वहाँ एडजस्ट कर लिए। तो चलो मैंने कहा ठीक है, आपने गाड़ी ली है तो वो गाड़ी मुझे दे दें, दिखाएं गाड़ी। वो गाड़ी तो मेरी नीचे खड़ी हुई है। अब आप समझोगे कोई छोटी मोटी गाड़ी? मैंने कहा छोटी मोटी गाड़ी होगी। तो मैंने कहा ठीक है, अभी मेरा ज़हन ये था कि मैं इससे कुछ रिकवरी कर लूँ चोरी वाले पैसों से। अगर उसने चोरी की है तो एडजस्ट कर लिए तो मैं रिकवरी कर लूँ। तो वो फ़ौरन नीचे आई और मैं उसके साथ, मेरे साथ लेडी कांस्टेबल भी थी। इस फ्लैट वाली गली की साथ वाली गली थी, तो वहाँ पहुँची तो उसने इशारा किया कि ये गाड़ी है मेरी, चाबी उसके पास थी। तो जब मैंने गाड़ी पे नज़र लगाई तो गाड़ी सिविक गाड़ी थी, 60-70 लाख की जा रहा है, अगर वो 60 से 65-70 लाख रुपए की। तो मैं खुद परेशान हो गया। मैंने कहा पता नहीं किसी दूसरी की गाड़ी तो नहीं है, ये इशारा कर रही है। मैंने कहा आपकी गाड़ी है? हाँ मेरी गाड़ी है, मैंने यही चोरी की है, इन पैसों, चोरी वाले पैसों से ये गाड़ी खरीदी है। मैंने ठीक है, मैंने कहा
मैंने वो तस्वीर बनाई उस गाड़ी की, तस्वीर बनाने के बाद जो नंबर प्लेट की मैंने अपने ज़राए को भेज दी ताकि मेरी डिटेल मिल जाए। एक्साइज वालों को भेजी तो एक्साइज वालों ने फ़ौरन मुझे रेस्पॉन्स किया और मुझे उसी के नाम पे थी। हाँ, जब मेरे डिटेल आई तो वो नाम ही उसी के पे थी, वो जो मुलाजमा थी शहनाज मासी उसी के नाम पे थी। खैर मैंने इसको अरेस्ट कर लिया। ये डरी हुई थी वैसे खातून या कोई खौफ नहीं था उसको, कोई खौफ नहीं। ये हैरानकुन बात है वकील साहब, ये देखिए आप ये इस पे आप गौर कीजिए इस बात पे। अच्छा, दूसरा आपको मैं वैसे बिल्कुल फ्रैंकली पूछ रही हूँ, ऐसे लोग ब्राइब भी करते हैं। उसने आपको कोई रिश्वत देने की कोशिश की या उसको कंफर्म होगा कि मैं इनको कुछ पैसे ऑफर करूंगी मैं छुट जाऊंगी, जरूर उसने कोई उसने ऑफर तो हमें नहीं की, ना ही उसकी ऑफर में हम आ जाते क्योंकि इतनी सारी लेकिन उसने क्यों फिर वो इतनी काम क्यों थी, इतनी वो कुछ भी नहीं, उसको खौफ तो था ही नहीं ना, वो नॉर्मल था। देखो ना, जब तक मैं जिस टाइम में गया उससे मैंने पूछा, उसने मुझे फौरन पूछा ही नहीं कि मेरे ऊपर इल्जाम क्या है। इतना कोई इंसान मुतमईन कैसे हो सकता है, इतनी चोरी पे आप पकड़े गए हैं। ये अजीब बात नहीं? अजीब है। अच्छा खैर, उस कहानी वहीं से क्या आपने वो देख ली गाड़ी एक्साइज में उसके नाम थी, फिर आप उसको लेकर? हाँ, मैं थाने कस्टडी में लेके थाने आ गया। थाने आके मैंने वहीं पर गिरफ्तारी डाल दी और गिरफ्तारी डालने के बाद थाने आ गया, इसकी प्रॉपर इंट्रोगेशन की। उसके बाद सुबह को मुझे अदालत में पेश करना था फिजिकली रिमांड लेने के लिए। फिर जब अदालत में मैंने पेश किया इसको तो अदालत ने मुझे इसको 3 दिन का रिमांड दिया और मैं सुबह को लेके आया। फिर मैंने इसकी इन्वेस्टिगेशन। सर ये रिमांड क्या होता है? रिमांड में क्या ये फिजिकली रिमांड होता है। वैसे भी जब कोई खातून हो, हाँ खातून हो तो हम होता है ऐसे ही कि अदालत में हम किसी भी बंदे को अरेस्ट करते हैं तो पहले इन्फॉर्म करते हैं हम कोर्ट को, उसका फिजिकली हम रिमांड लेते हैं। वो क्या होता है? उसमें क्या होता है? वो ये है कि मुलजिम जो भी पकड़ा जाता है तो वो जज साहब को रिक्वेस्ट करते हैं कि ये हमारे हवाले किया जाए, जेल नहीं भेजा जाए, ताकि इसकी तफ्तीश हम मुकम्मल करें। इसके ऊपर जो इल्ज़ाम है सच्चा है झूठा है तो वो उसकी हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं कि ये इन्वॉल्व है या एक तो नेटवर्क है। वो फिजिकली बंदा हमारे पास होगा तो हम उससे पूछताछ करेंगे, तो इसलिए हम वो फिजिकली रिमांड। फिर आपने रिमांड ले लिया? हमने रिमांड ले लिया। तो रिमांड लेने के बाद मैंने इसके प्रॉपर इंट्रोगेशन की। इंट्रोगेशन ने उसने सारा कुछ इंकशाफ कर दिया कि मैंने जो है तमाम तर इसके पैसे चुरा करे और चोरी वाले पैसों से मैंने एक सिविक गाड़ी ले ली है और 3 गाड़ियाँ अल्टो मैंने ले ली है, 3 मैंने बाइक ले ली है। और जो कि मेरे, अच्छा मैं बड़ी बात बताऊं कि ये जो नौकरानी है इसका भी एक मुलाजिम था। होगा, कम से कम 4 तो होने चाहिए। वो तो पहले तो एडिशन बुनियाद पे एक ही आया है, बल्कि जरूरत होगी। तो इसने ये मुझे बताया कि मेरा मुलाजिम भी है। मैंने एक उसको गाड़ी लेके दी है, एक बेटों को लेके दी है। खैर तफसील में तो मेरे पास 6 गाड़ियाँ आ गई। उसके बाद 6 गाड़ियाँ आ गई। ट्रांसपोर्ट का बिजनेस था इसका। 6 गाड़ियाँ आ गई। 3 करोड़ की हो गई होंगी मेरे ख्याल से। हाँ, तो मैंने कहा कि किसके नाम पे मालूमात की तो सारी 6 ही गाड़ियाँ इस मुलाजमा के नाम पे थी। सिविक भी, 2 अल्टो भी, 3 बाइक। टैक्स रिटर्न जमा कराती थी। तो और पता देखिए सेकंड हैंड गाड़ियां है ना तो आप कैश पे उठा सकते हैं, नहीं उठा सकते। तो उसने उस कैश को कहीं तो लगाना था। उसने कहा ये बड़ी सेफ है इन्वेस्टमेंट। उसके बाद मैंने उससे पूछा कि बाकी पैसे आपने कहाँ किए, तो उसने कहा कि मैंने तो एक घर ले लिया है और जो कि तकरीबन 60 से 65 लाख रुपए का घर, और घर के ऊपर उसका जो फ्लैट है वो भी कोई 55 लाख रुपए में उसने अपने दोस्त को लेके दिया था। ठीक है। अच्छा, नीचे वाला जो दुकान था शॉप जिसमें किराना इसका बेटा चला रहा था वो भी उसने 70 लाख रुपए का खरीदा था। सही है। तो ये तफसील जब मैंने हासिल की उसके बाद मैंने पूछा कि और पंजाब कहाँ रहने वाली हो, तो उसने बताया कि मेलसी में खरोड़ पक्का है इलाका मुल्तान का। मतलब कहाँ की है ये मेलसी खरोड़ पक्का पंजाब से, पंजाब मुल्तान से। तो वहाँ पे भी इसने प्लाट लिया हुआ था। हाँ। तो मैंने उससे पूछा, उसने कहा कि मैं वहाँ पे भी प्लाट लिया। तमाम तर जितने भी पैसे मैं चुरा के आती थी तो कहीं ना कहीं मैं एडजस्ट कर लेती थी, उसको इन्वेस्ट कर देती थी। इन्वेस्ट कर लेती थी। तो इन्वेस्ट करने के दौरान जैसे गाड़ियाँ इसने ली रेंटा पे चढ़ा दी, जैसे फ्लैट लिया रेंट पे चढ़ा दिया, इसने बताया दुकान लिया तो किसी को दे दिया। होते कहाँ थे? दराज में थे, सेफ में अच्छा, थे, अब इसके हाँ, पास बिल्कुल ये कोड सब, था, हाँ। इसके पास पासवर्ड था, कोई की थी डुप्लीकेट, इतने लाखों ये लेके जा रही थी कैसे? ये असल में जो मुद्दईया है उसका जो हस्बैंड है उसकी है अपना पोर्ट कासिम की तरफ। हाँ, वो तो ठीक है, घर में कैश था, वो घर कहाँ से निकालती थी? ये अलमारी जो सेफ कहते हैं हम, सेफ के नीचे वाले कपड़े वाले हिस्से के नीचे जब ग्राउंड पे आ जाएंगे तो उन्होंने यहाँ एक कैबिनेट बनाया हुआ था, उसमें ये पैसे रखते थे। लेकिन उनकी गलती ये है कि उनमें कोई लॉकर नहीं लगाया हुआ था। लॉक नहीं था? लॉक नहीं था।
तो ये पैसे ऊपर करके उसका कैबिनेट ऊपर करके वो नीचे पैसे रख देते थे, ऊपर कपड़े रख लेते थे। इनको ये आइडिया नहीं था कि ये मुलाजमा को इस कैबिनेट के बारे में कोई पता है। कितना बड़ा लैप्स है वैसे ये तो याद है कि तो मैंने इसको कहा कि ये आपने तो बड़ा गलत काम किया है, अगर ना इतने सारे रकम रख रहे हैं उसमें ना कोई लाकर लगा रहे, या तो बड़ा कोई लाकर रख लेते उसमें आप उसमें पैसे रख लेते। मैंने उन्होंने कहा कि हमसे ये गलती हो गई कि हमने रख दिया। अच्छा, अब ये इन्वेस्टिगेशन उससे हो गई, उससे तो मान भी लिया और कोई आपको भी एविडेंस भी, इकरार भी है, अब क्या होगा? अब एक तो क्या होगा, और फिर ये शहनाज ही नहीं मेरे ख्याल से, तो फिर वो जो हम बात कर रहे थे ऑफ कैमरा के 100 मेड्स की लिस्ट भी आपने जारी की थी क्रिमिनल एक्टिविटीज में, तो उनमें से शहनाज एक है? उनमें से शहनाज ये नहीं है, ये तो एक ही घर में काम कर रही थी बड़े सुकून अच्छा से। इसमें मैं आपको बताऊं कि इसका बेटा जो कि हमने अरेस्ट कर लिया है आसिफ नाम है, और इसका मुलाजिम जो है हम्माद, उस जो आसिफ है उसका बेटा, उससे भी हमने 2 लाख रुपए कैश में सूरत रिकवर कर लिए हैं, और शहनाज से भी 45 लाख रुपए हमने रिकवर कर लिए। अच्छा बड़ी बात बताऊं कि शहनाज के बैंक अकाउंट भी है, उसमें 35 लाख था, और उसमें कोई यूबीएल बैंक में 31 लाख रुपए, और जो मीज़ान बैंक थी उसमें से तकरीबन 6,40,000। तो इसको क्या सजा होगी? तो वक्त कम है, बताएं अब इसके साथ होगा क्या? ये सज़ा ये होगी कि हमने सेक्शन लगाए 381 और 109 और 34 रीड विथ, तो इसमें सजा तकरीबन 10 से 11 साल हो गए। और लोगों को क्या मशवरा देते हैं आप जो लोग मेड्स रखते हैं, क्या माफ नहीं करना SOP चाहिए, फॉलो बिल्कुल करें? माफ नहीं करना चाहिए। लोगों को मैं मशवरा ये दूंगा, मैसेज दूंगा कि जो भी मेड रखें चेक एंड बैलेंस रखें, उसका उसमें ब्लाइंड फेथ ना करें। जैसे इन्होंने ब्लाइंड फेथ किया हुआ था, 15 साल से मुलाजमा थी, इनको उन कमरे में एक्सेस दिया हुआ था जहाँ पे इसकी रकम थी। अगर आप एक मेड को, मुलाजमा को एक्सेस दे रहे हैं जिस रूम में, तो कम से कम उसका चेक एंड बैलेंस रखें। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। तो खैर ये कार्रवाई आपने क्योंकि की, बात वही मैं कहती हूँ, ये फिर भी बचत हो गई। कुछ इतने खतरनाक लोग होते हैं कि मालकान को जहर दे देते हैं, ऐसा है बहुत सारे इस तरह के वाकयात हुए। तो ये ऐसी टेम्पटेशन कैश घर में रखना चाहिए ही नहीं। हाँ, ये आप अपनी जान जो है खतरे में डाल रहे हैं, अपने जान ऐसे। खतरे में डाल रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है आपकी जान बच गई है, पैसों के लिए कोई कुछ भी कर सकता है, तो इंस्पेक्टर अपनी भी कमजोरियां और गलतियां। और ये कार्रवाई की मजीद भी ऐसी कार्रवाइयां मुझे लग रहा है कि अब होंगी, क्योंकि ज़ाहिर है अब मॉनिटर कर रहे हैं। हमारी फ्रेंड की मदर को दे दिया था जहर, वो किस तरह बची हैं वो, बिल्कुल तो इसलिए ऐसे होता है। प्लीज आप तो रखते हुए एक तो आईडी कार्ड चेक करें, आप क्रिमिनल रिकॉर्ड है नहीं है ये चेक करें, और फिर उसके बाद और उनके घर को जाके देखा करें, उनके घर कहाँ हैं, कहाँ रहती हैं, कैसे रहती हैं, जाना चाहिए। सुलन हमें भी ये एफर्ट करनी चाहिए। सर बहुत शुक्रिया। थैंक यू। सर ये माफी वाफी नहीं, माफी की सजा तो जरूर इंशाल्लाह होगी, तमाम हम प्रूफ जाके अदालत में जमा कराएंगे इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। तगड़ी होगी। ब्रेक एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, मजीद भी इश्यूज टॉपिक से डिस्कस करेंगे। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन, राइज एंड शाइन में वेलकम। और अभी थोड़ी सी बात सरदार जी 3 की भी करते हैं। रिलीज हुई, सरप्राइज रिलीज थी, कोई प्रमोशन नहीं हुई, लोगों को पता नहीं था, लेकिन सबने बड़ा वेलकम किया इस फिल्म को। और बम्पर ओपनिंग, वो भारत में हाइप बन गई ना उसकी, उन्होंने खुद बना दी नेगेटिव पब्लिसिटी करके। अच्छा, अब अगर कोई टाइमिंग का भी जो मसला है वो इसलिए है क्योंकि जो पूरी चीज, मतलब पूरा सिलसिले से ये रिलीज हुई है फिल्म, वही अब नॉर्मल था। तो आप सोच सकते हैं कि इसी टाइम ही पाकिस्तान में भी इसको रिलीज होना था, और प्रमोशन में तो पैसे लगाने की जरूरत ही नहीं थी वैसे, जो हालात बन गए थे ना उसमें ऑलरेडी सबकी टॉक ऑफ द टाउन। लेकिन कभी किसी इंडियन फिल्म की पाकिस्तान में इतनी बड़ी ओपनिंग आज तक नहीं हुई, करोड़ों का बिजनेस इन द फर्स्ट वीकेंड। बिल्कुल। तो खैर ये तो हमने सरदार जी 3 है ये बिल्कुल, सरदार जी 3, और लोगों ने कहते हैं दिल जीत लिए, दिल जीत दो साथ। अच्छा, अब हम जरा मईशत की बात करते हैं। मईशत के जो इंडिकेटर्स नजर आ रहे हैं वो भी बहुत बेहतरी की जानिब गामजन है और खुशाइन बात है। ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान को उभरती मईशतों में सर फहरिस्त करार देते हुए मुल्क के डिफॉल्ट रिस्क में नुमाया कमी की पेशगोई की है, और उन्होंने कहा है कि ये एक बड़ी सिग्निफिकेंट चेंज आया है। एक दौर था जब कहा जा रहा था कि मुल्क डिफॉल्ट हो गया है, बिल्कुल दहाने पर खड़ा, 1 हफ्ते के रिजर्व्स हैं और ये सारी चीज़ें, तो इससे हम निकल आए हैं और अब ये परसेंटेज कम होती जा रही है डिफॉल्ट रेट की। अच्छा, $3.4 अरब का कर्ज चाइना ने हमारा रोल ओवर कर दिया है, और इसके साथ साथ इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ रही है। और हमारी वजूहात जानना बड़ा जरूरी है कि माशाल्लाह अगर हम उस लिस्ट में आए हैं तो क्या बेहतरी, क्या वजूहत। बिल्कुल, तो ये वजूहत जानने के लिए मारूफ इकोनॉमिस्ट फरीद आलम साहब ने हमें ज्वाइन किया। फरीद साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। ये बताइए, जो रिपोर्ट आई है ब्लूमबर्ग की, कितनी खुशाइन है, और ये इंडिकेशन है कि पाकिस्तान की मईशत सही सिमत में गामजन है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच जी। हम लोग आपस में तो पाकिस्तानी और इकोनॉमी को संभालने वाले, देखने वाले, फॉलो करने वाले, हम लोगों को तो ये बातें समझ आना शुरू हो गई थी बहुत देर से, बट कोई क्रेडिबल जब इदारा जिस तरह का ब्लूमबर्ग है जब ये बात कहता है तो जाहिर है फिर उसके रोल क्रिएट होता है, एंड द वर्ड दिस वर्ड गोज अराउंड द वर्ल्ड। जो हमारी फाइनेंशियल मार्केट्स में ब्लूमबर्ग की उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंस है, और जब उसने ये बताया कि हमारा CDS यानी क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप जो है वो 11% कम हुआ है, तो ऑब्वियसली इट्स अ ग्रेट न्यूज फॉर द कंट्री एंड फॉर द इन्वेस्टर्स एंड द पोटेंशियल इन्वेस्टर्स ऑफ यूरो बॉन्ड एंड अदर बॉन्ड्स ऑफ पाकिस्तान। इसका मतलब ये हुआ कि जो आप बहुत सारे लेंडर्स जब पूरी दुनिया में जब डेवलप्ड वर्ल्ड कहीं इन्वेस्ट करता है तो वो आफ्टर इन्वेस्टिंग वो इंतजार करते हैं या देखते हैं या साइमल्टेनियसली वो देखते हैं कि अगर हम इसको इंश्योरेंस कवर ले लें कि खुदा ना खास्ता अगर रीशेड्यूल हुआ या डिफॉल्ट हुआ तो हमें क्या क्या इसके रिपरकशंस आ सकते हैं। तो CDS बहुत सालों से इसको बहुत दुनिया मॉनिटर करती है कि CDS उस कंट्री का क्या है। हमारा आप देखें कि 2027 में जो यूरो बॉन्ड हमारा मैच्योर होने वाला है, आपको आइडिया होगा, नाजरीन को भी जो इसको फॉलो करते हैं, कि वो पार के करीब चला गया है। यानी $100 या $100 हमने अगर किसी को रिटर्न करने हैं 2027 में तो वो ऑलरेडी 99 पे ट्रेड हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यही $100 45 या 50 पे ट्रेड हो रहे थे, लेकिन अब जो है लोगों को पता है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान की मैशियत थोड़ी मजबूत हो रही है। इससे सर को डॉलर की रेट पे फर्क पड़ेगा कि डॉलर विल गो डाउन? आपको लगता है इसमें हम थोड़ा बेहतर काम कर सकते हैं? जी हाँ, अब आप देखें कि इस रिपोर्ट के साथ या इस एक्टिविटी के साथ साथ हमारा जो इंटर मार्केट या जो ओपन मार्केट पे रेट जो 284 जब चला गया था वो वापस आना शुरू हो गया है पिछले 4 दिनों में, और ईयर एंड पे वापस आना ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बियॉन्ड दैट जब जुलाई थोड़ा ईज ऑफ हो जाएगा हमारे यहाँ कॉर्पोरेट वर्ल्ड में ईयर एंड की फिस्कल ईयर एंड हो, कैलेंडर ईयर एंड हो, इसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा है। कितना आप नीचे आते हुए देख रहे हैं? मुझे तो लगता है जब तक ये 150 पे नहीं आता, 150 पे था 4 साल पहले, ये वापस जब वहां आएगा ना तो हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। रुपये को स्ट्रांग होना बड़ा जरूरी है, तभी ये सारी खबरें और ये एजाज मैटर करते हैं कि हम कहीं जाएं तो फिर कुछ हम खरीद सकें, बिजनेस कर सकें, क्योंकि रुपये की तो बहुत ही वैल्यू का ये मेरे ख्याल है कहीं साखदार वाली हमें स्ट्रेटेजी नादिया रिकमेंड ना कर रही हो कि हम डॉलर को स्टेबल रखने के लिए अपने पैसे जोड़ते रहे। मुझे तो पता ही नहीं, बस मुझे ये पता है कि रुपये शुड गेट स्ट्रॉन्गर। अगर हम ये माशाल्लाह हम ये माइलस्टोन्स अचीव कर रहे हैं तो रुपये को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। नेचुरल उसकी वो है जिस तरह ये जाएगा ज़रा इकोनॉमी स्टेबल। अच्छा आप बताएं सर, हम मैं क्या बोल रहा हूँ? नहीं, आप दोनों ने बड़ी प्यारी बात की और मुझे खुशी है कि हम लोग एटलीस्ट ये वाली बातें तो कर पा रहे हैं। पिछले दिनों में तो ये बातें हमारे से नापैद हो गई थी। नादिया ने जो बात की, देखें 150 तो शायद ज्यादा हो जाएगा, पर यस रुपए में यानी डॉलर से डॉलर रूपी पैरिटी में गुंजाइश पैदा हो गई है। और एक कुलिया या फॉर्मूला यूज होता है पूरी दुनिया में इसको कैप्चर करने के लिए, उसको हम REER कहते हैं, REER, रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। तो उसमें भी गुंजाइश पैदा हो गई है। मुझे लगता है कि आइंदा आने वाले दिनों में शायद ये थोड़ा डॉलर और एडजस्ट कर जाए। अच्छा, जैसे आप सर कह रहे हैं कि CDS जो है वो कम हुआ है उसका, तो इससे हम काफी मुंतजिर थे कि SIFC के तहत इन्वेस्टमेंट आए, FDI, लेकिन वो हमारी आ नहीं रही थी। तो अब ये स्टेज है कि यहाँ हमारी FDI बढ़ सकती है और SIFC उसको फैसिलिटेट करेगा यकीनी तौर पर। देखें SIFC वाले जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लॉन्ग जेस्टेशन है, वो डेवलपमेंट या जो उसका इम्पैक्ट है वो स्लो है, नॉट ओनली इन आवर कंट्री बट जब भी आप डेवलपमेंट प्रोग्राम्स या कोई भी FDI के चक्कर में पड़ते हैं कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आए, उसका आने का और उसका रिजल्ट आने का टाइम ज्यादा होता है। जो हमारा पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है जिसको मैं रिप्रेजेंट करता हूं या मैं इस वक्त कर रहा हूं, उसका इम्पैक्ट जाहिर है बहुत तेज है। तो हमारे यहाँ जो अभी पाकिस्तानी मार्केट से पैसा जो स्टॉक से या इक्विटी से निकला हुआ है वो बहुत बड़ी एक फिगर है जो कि $275 मिलियन और देयर अबाउट। तो बहुत सारा पाकिस्तान से पैसा निकल गया था फॉर वन रीजन और द अदर। अच्छा सर, मुझे बताइए ये कितना तशवीशनाक है। एक जगह में पढ़ रहा था, रिपोर्ट थी कि 662 अरब से जायद का ब्लैक होल है पाकिस्तानी इकोनॉमी में टैक्स कलेक्शन में। तो ये तो बहुत 662 अरब तो बहुत होते हैं। रिफॉर्म्स एक तरफ हम कह रहे कर दिए हमने, दूसरी तरफ ये 662 अरब भी।
जो FBR के जो भी चेयरमैन आता है या जो इंडिपेंडेंट व्यू लेते हैं इकोनॉमी पे, वो ये फिगर्स लेके आते हैं और काफी हद तक मुझे लगता है फाउंडेड भी होती होंगी, बट आई थिंक जस्ट सेइंग कि ये है होल it will not serve the purpose. We need to go a bit beyond that and dig deep into कि भाई कहाँ लूप होल्स हैं, कहाँ आपने इसको प्लग कर दिया और कहाँ से क्या चीज आपके पास आई। अभी आपका बजट अप्रूव हुआ, बजट के अंदर आपके टैरिफ्स के ऊपर आपने देखा बड़ी हुए मसाइल, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो हम लोग ये देख रहे हैं कि जो हमारा FBR आज से 3 साल पहले कैलकुलेट करता था या जो ला सकता था पैसे, उसके 3 गुना 4 गुना ज्यादा अब ला रहा है। अगर हम 13.8 ट्रिलियन की बातें कर रहे हैं या 13.5 रिकवरी बड़ी जरूरी है। तो आज थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सॉरी ब्रेक का वक्त का मुकाबला सख्त, मुझे लगता है हमेशा कुछ ना कुछ रह जाता है, इतनी सारी बातें, इतने सारे सवाल। वकील साहब मैं ब्रेक लेना चाहूंगी और ब्रेक के बाद वापस आएंगे। देखते रहे राइज एंड शाइन की वॉचिंग। गुड मॉर्निंग। आपका केस आगे वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। बचपन से मैं सोच रही थी, बचपन से सोचती थी कि क्या गाड़ी पे हम यूरोप जा सकते हैं। बिल्कुल जा सकते हैं। लगता था कि नहीं जा सकते, इतना लंबा सफर, इतने दूर है, इंग्लैंड यूरोप इतना दूर, गाड़ी पे कैसे जाएंगे। लगता था कि नहीं जा सकते, लेकिन जा सकते हैं। चला गया है। बिल्कुल, कराची के नौजवान ने कार हम सोचते ही रह गए, कहाँ चला भी गया फैमिली के साथ। चला भी गया, लंदन तक का सफर कर लिया है, कर भी लिया। और 8 साल पुराना इनका ख्वाब था ये। वो ये कह रहे कि मैं लंदन पहुंच के, वो ख्वाब मेरा पूरा हुआ है और बड़े ममालिक उन्होंने देखे, बड़े इस्तकबाल भी हुए मुख्तलिफ ममालिक। अच्छा, एक और ख़ास बात ये कि जब ये ट्रैवल कर रहे थे तो ईरान जब ये पहुंचे तो ईरान वाले जंग का सूरत हाल हुई, तो जंग के दौरान भी ये वहाँ पर मौजूद थे। तो हमारे साथ हमें ज्वाइन किया। सही सही, वेरी इंटरेस्टिंग था। हम तो सिर्फ सोचते रह गए, तुमने घर भी लिया, वापस आ गए वहीं? जी। हाँ जी। नहीं, अभी मैं इधर ही हूँ, अभी मैं यूके में ही हूँ। अच्छा अच्छा, ये देखा ना, अब वापस आने का प्लान है या? पर्दा तो गुलशन का लग रहा है। हेलो, कि क्या तुम सेटल होने गए थे या बस वापस आ रहे हो? पहले तो ये बताओ। नहीं, वापस आएंगे बिल्कुल। ये पर्दा भी आपको कराची का नहीं है, लंदन का ये। अच्छा ठीक है। आप पर्दा कंफ्यूज कर रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताओ कि कोई काम के सिलसिले में गए थे या वैसे ही घूमने फिरने? नहीं, घूमने फिरने निकले थे और एक विजन लेके निकले थे कि पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाएंगे। मैं और मेरी वाइफ दोनों ही ट्रैवलिंग से मुंसलिक हैं। मेरा एक ट्रैवल एजेंसी है। मेरी वाइफ जो है वो एक रिसर्च प्रोफेसर रह चुकी हैं हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिज्म इंडस्ट्री में। अच्छा। तो हम दोनों ही घूमने फिरने के शौकीन भी हैं। बच्चे का क्या कसूर था? बच्चा भी शौकीन है, पूछा था उससे? एंजॉय किया बिल्कुल, वो उसको हम लोग 2 महीने की एज से रोड ट्रिप्स करा रहे हैं। अच्छा, आती है बच्चा। मुझे बताएं कहाँ से, लाहौर से या कराची से आगाज हुआ? कराची से आगाज हुआ। अच्छा जी, कराची से हुआ। फिर मुझे जरा जल्दी बता दें कैसे पहुंचे, मुझे, कहाँ हाँ, पहुंचे, कौन से कितने बच्चे थे? आपके कितने? एक ही बेटा है आपका माशाल्लाह, या और जी? एक बेटा है मेरा, 2 साल का भी नहीं है अभी। तो हम लोग कराची से निकले थे। गाड़ी कौन सी थी? ये गाड़ी कौन सी थी जो पहुंच गई? होंडा सिविक। पहुंच गए, मतलब कार में थे। ठीक है ठीक है जी। और सिविक ये पुरानी वाली है 2019 वाली या 2021? अच्छा, नई गाड़ी। नहीं, ठीक है ना। मुझे अब ये पूछेंगे सर्विस कराई भी थी, तेल वेल सही था? अब मुझे बताएं कहाँ से, शुरू कहाँ से हुए, कितने मुल्क घूमते हुए? हम लोग कराची से शुरू हुए थे। कितने घंटे तुम ड्राइव करते थे? रास्ता तो बता रहे थे पहले। रास्ते वाला सवाल, बहुत सारे सवाल है। कितने ममालिक हैं? मैं कराची से निकला था, गवादर के जरिए ईरान एंटर हुआ, फिर पूरा ईरान क्रॉस करके हम लोग टर्की गए, टर्की क्रॉस करके फिर हम यूरोप एंटर हुए ग्रीस के जरिए, फिर ग्रीस से हम लोग इधर बल्कान रीजन चले गए थे, अल्बानिया, फिर बोस्निया तक हमने ड्राइव करी, फिर उसके बाद हम लोग मेन लैंड यूरोप एंटर हुए क्रोएशिया के जरिए से, फिर वहां से स्लोवेनिया, फिर इटली, फिर उसके बाद स्विट्जरलैंड गए, स्विट्जरलैंड के बाद इधर ऑस्ट्रिया के बाद जर्मनी, फिर ऊपर नेदरलैंड्स है, फिर बेल्जियम, लास्ट में फ्रांस था और उसके बाद फिर यूके एंटर हुए फ्रांस से। तो सारे मुल्कों के वीजास लिए थे या बस एक शेंगन से काम चल गया? देखिए, वीजा इसमें सिर्फ 4 लेने होते हैं। शेंजन में आपका पूरा यूरोप कवर हो जाता है और उसके बाद एक यूके का लिया था, यूके की बेस पे टर्की का ई वीजा मिल जाता है और फिर लास्ट में ईरान का टूरिस्ट वीजा लिया था। और एक दिन में कितनी ड्राइव कर लेते हो? ये तो 60 दिन में। हम लोग ज्यादा नहीं करते थे, फैमिली थी साथ में, 5 से 6 घंटे मैक्सिमम ड्राइव करते थे, फिर हम लोग स्टे कर लेते थे कहीं। अच्छा, कहीं भी 6 घंटे बाद आपने स्टे करना है तो कोई ऐसे जहाँ पर भी हम नियरेस्ट स्पॉट था वहाँ पर रूम ले लेते थे हम लोग रात के लिए और फिर और ये पहले से आपने प्लान किया होगा, जरा देखा होगा कि रूट के क्या कहाँ से कहाँ बिल्कुल। इसकी प्लानिंग पूरी 1 साल से चल रही थी। यानी ऐसे ही ना निकल जाए कोई भी आपको देख के कि बस ठीक है मैं भी निकल जाता हूँ सफर पे, ऐसा नहीं है। मुश्किलात भी आ सकती है।
بالکل پلاننگ آپ کو چاہیے ہوتی ہے, آپ نے کہاں کہاں جانا ہے, کس کس کنٹری وزٹ, کس اچھا تو کس اس میں سٹی ڈیزرٹ وزٹ کرنا ہے. وہ بھی آئے ہوں گے, ایسے علاقے جہاں پر صحرا ہی صحرا, ریت ہی ریت, کوئی ریسکیو کا کچھ نہیں, کوئی ہاسپٹل نہیں. ایران میں اس طرح کا ویو تھا جہاں پہ صحرائی علاقہ زیادہ تھا, لیکن یہ کہ اس کے علاوہ باقی جو یورپ میں آ کے تو اس طرح کے نہیں تھے, وہ پورے آباد ہیں زیادہ تر. تو رات میں اگر گاڑی خراب ہو جائے تو آپ نے پورا مکینک کا کام بھی سیکھا ہوگا اوبیسلی. جی ٹائر وغیرہ چینج کرنا آتا ہے, لیکن یہ کہ میری کوشش تھی رات میں ڈرائیو نہیں کرتا تھا, دن کے ٹائم پہ کرتے تھے. کتنی مائلیج کر دی تم نے اپنی گاڑی پہ؟ کتنے کلومیٹر کا ایڈ کیا سفر؟ 18,000 کلومیٹر. 18,000 کلومیٹر ان 60 days. اوئے ہوئے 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 زبردست. لیکن کتنے اچھا خرچہ کتنا آیا پورے ٹرپ پہ؟ بہتر نہیں تھا بائی ایئر چلے جا؟ ویسے اگر اتنے ملک بائی ایئر دیکھیں تو وہ اس سے بہت مہنگے پڑیں گے جتنا گاڑی میں سستا پڑا. اچھا کراچی نمبر پلیٹ کی گاڑی پہنچ گئی لنڈن. نہیں خرچہ تو بتانے دو کتنا خرچہ آیا تو مجھے. تو فیول اور اسٹے, ہاں نا بندہ تھوڑا نوٹس لے رہی ہوں, کتنے پیسے لگے؟ ملا کے میرا میں نے جو ایسٹیمیٹ لگایا تقریباً 2.5 ملین کے قریب ہے پی کے آر. 25 لاکھ. لیکن ایف ایکس پہ نہیں جا سکتے. ہاں نہیں بالکل بھی نہیں, بڑی تھوڑی بہتر گاڑی میں, لیکن 25 لاکھ میں مطلب کتنے ملک. اٹ واز ورتھ اٹ, آئی ایم شیور. بڑا مزے کا یار, اور یہ یعنی ایسا ایکسپیرینس ہے کہ آپ ویسے کبھی بھی نہیں مل سکتا. اچھا کبھی کسی ٹائم پہ کہا بیگم نے کہا کہ کیا تم نے کیا کیا, نکلے کیوں اس ٹرپ پہ, کیا ضرورت تھی؟ کسی ایسے لمحے میں تم لوگوں کو لگا کہ یار کیا کیا؟ نہیں ایسا ایک لمحہ بھی نہیں آیا. بیگم بھی بہت انجوائے کرتی تھی یہیں. سب سے بڑا یہ کہ ہمیں اپنے بیٹے کا تھا, اس نے جتنا انجوائے کیا وہ ہمیں بہت زبردست لگا. اور کبھی ایسا ہوا تھا کہ گاڑی سے نکل رہے ہیں اور آپ نے ٹانگ اپنی رکھی, پتہ چلا ٹانگ سن ہو گئی ہے. ہاں ویسے یہ بھی تھا, دونوں ٹانگیں کام کرنا چھوڑ دی. ٹانگ میں کھلیاں ولیاں نہیں پڑتی. ایسا نہیں ہے, گاڑی کمفرٹیبل تھی, اور یہ کہ جب آپ کی ڈرائیو بھی ہے 5-6 گھنٹے کی, اس میں بھی آپ بریکس لیتے رہتے ہیں تو وہ سب کچھ صحیح رہتا ہے اس میں. اچھا اور ٹیکس وغیرہ, ایکسائز ڈیوٹی, یہ وہ, کراچی نمبر پلیٹ گاڑی پہنچ گئی لنڈن, تو کیا اس میں وہ کیا ہوا ساری چیز؟ ارے مجھے یہاں صرف ایک گاڑی کا ڈاکیومنٹ بنتا ہے لاہور سے, کارڈنیٹ کہتے ہیں اس کو, وہ ہم نے بنوایا تھا, لیکن وہ صرف ایران کی ریکوائرمنٹ ہے. اس کے آگے تو آپ کی گاڑی کا کچھ بھی نہیں, صرف رجسٹریشن کارڈ دیکھتے ہیں لوگ, اور انشورنس مانگتے ہیں, جو کہ آپ ہر بارڈر پہ انشورنس لیتے رہتے ہیں, تو وہ ایزی تھا سارا. تو مسئلہ تو نہیں ہوتا ایسے آپ بارڈر کراس کر رہے ہوتے ہیں تو سیکیورٹی چیک یہ وہ؟ سمجھے ٹرکی کے بعد سے میرے یورپ کے جتنے بارڈر تھے, ہم لوگ گاڑی سے اترے بھی نہیں, گاڑی میں بیٹھے بیٹھے بارڈر کراس ہوئے ہیں. بس ڈاکیومنٹس دکھا کے. اچھا کچھ پتا تھا لوگوں کو, کسی کو پتا تھا کہ آپ آ رہے ہیں, آپ اس پہ ہیں, ایکسپیڈیشن پہ ہیں, کہیں کوئی ویلکم وغیرہ ہوا, لوگوں کو پتا تھا کہ آپ اس ایڈونچر کر میں؟ جی بالکل, ہمیں پی ٹی ڈی سی کے ذریعے ہم لوگ کولیبوریٹ کر رہے تھے, پی ٹی ڈی سی پاکستان ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے ساتھ. تو ہم لوگوں کو انکارا میں پاکستانی ایمبیسی میں انوائٹ کیا گیا تھا, استنبول میں, انکارا ٹرکی میں. تو ان لوگوں کو پتا تھا, انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا تھا باقاعدہ ہمارے اعزاز میں. اور وہ تو ایمبیسڈر ظاہر ہے آپ ہمارے ملک کے, اور ایک ایسا کام کر رہے ہیں. تو ڈرائیونگ آپ ہی کرتے تھے یا وائف بھی کرتی ہے ڈرائیو, کیونکہ ضروری ہوتا ہے نا؟ نہیں وائف بھی کرتی تھی. جب مجھے نیند آنے لگتی تھی تو میں وائف کو شفٹ کر دیتا تھا گاڑی. نہیں 5 hours is doable. اب مجھے بتاؤ واپسی کا کیا پلان ہے, واپسی بائی ایئر آنا ہے یا بائی کار, ایسے ہی آئیں گے واپس آپ؟ نہیں واپسی انشاءاللہ بائی ایئر آئیں گے, ہم لوگ گاڑی یہاں سے اپنی شفٹ کریں گے. ابھی تھوڑے سے حالات صحیح نہیں ہے ایران کی سائڈ کے بھی, تو اس لیے. ہاں ایران کی بات کی مجھے یاد آیا, وہ تو جنگ کے دوران ہی آپ وہاں پر تھے, تو کیا اس وقت کیا ماحول تھا, یا کچھ ڈر لگ رہا تھا کہ یار غلط ٹائم پہ آ گئے؟ وہ دیکھیں, اس میں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسی قسمت لکھی تھی کہ جب ہم ایران میں تھے تو سارا فوکس تھا پاکستان انڈیا کی وار پہ, اور پھر جب ہم نے ایران کراس کیا اس کے بعد ایران میں جنگ شروع ہوئی ہے. تو ہم لوگ ایران سے الحمدللہ سیفلی نکل گئے تھے. ایران کا ہمارا بہت اچھا ٹرپ بھی رہا. تو کھانا وغیرہ کیا ڈرائی فروٹس وغیرہ لے کے نکلے, یا پھر مطلب چائے کے تھا رک کے فریش کھانے 5 گھنٹے بعد تو اسٹاپ اوور ہوتا ہے؟ فریش کھانے, بالکل فریش کھانے ہر جگہ اسٹاپ سے کھاتے تھے. ڈرائی فروٹس ہم نے ایران سے لے لیے تھے, وہاں پہ بڑے سستے تھے. یہ کون سا سمندری جہاز میں تھے؟ کیا بات ہے. اور کرنسی بھی مختلف جگہوں کی ان کے پاس ہوگی ایران سے. کرنسی بالکل, اپنے ساتھ کچھ کیش لے کے نکلے تھے, کارڈز بھی تھے اپنے بینک کے, یورو ڈالر وغیرہ سب تھوڑے بہت رکھ لیے تھے. سب سے خوبصورت جگہ بتا دو تہا, بس پریشان ہو گیا یار, یہ تو جنت آ گیا. سب سے خوبصورت میں نمبر 1 پہ تو دیکھیں سوئٹزرلینڈ آیا, بے انتہا خوبصورت. نہیں, اور سب سے زیادہ ڈر کہاں لگا, سب سے زیادہ ڈر کہاں لگا کہ ڈر یعنی ایسے کہ یار ابھی یہاں تو مشکل ہو جائے گا, یار یہاں سے نکلنا ہے بس بھاگو؟ ہاں ایسے کوئی جگہ تھی نہیں ویسے. وہ بوسنیا تھوڑا سا ہے, لیکن یہ کہ وہ بھی پھر بھی صحیح ہے, لیکن ان کا ماحول جو پیچھے رہا ہے وار کا بیک گراؤنڈ, اس کی وجہ سے وہاں کا ماحول نا تھوڑا سا ایسا لگتا ہے, جگہ جگہ قبرستان دیکھ رہے تھے ہمیں. تو ہم لوگوں کو یہ تھا کہ اور لوگ سب سے زیادہ کوآپریٹو کہاں تھے, سب سے زیادہ ویلکمنگ؟ لوگ کوآپریٹو ایران میں سب سے زیادہ تھے. بہت اچھی ہاسپٹیلٹی, مطلب 1-2 جگہ تو لوگوں نے ہمیں پیسے بھی نہیں دینے دیے, انہوں نے ہماری طرف سے پے کر دیا. کیا بات, وہ بے انتہا کوآپریٹو.
माशाल्लाह, क्या बात है। तो ताहा लवली। आप सजेस्ट करेंगे कि दूसरे लोगों को भी एडवेंचर करना चाहिए, एटलीस्ट वन ये करना चाहिए लाइफ में, व्हाई नॉट। हम लोग करते ही नहीं यार, हम लोग इतने दूसरे चक्रों में फंस गए हैं कि ऐसे एडवेंचर करना, एक्सप्लोर करना, एडवेंचर खत्म हो गया हमारी जिंदगी। ये एडवेंचर बहुत, ये बड़ा एडवेंचर है जो हम करते हैं, ये कौन बोलना जिम्मेदारी के साथ। सबसे ज्यादा एडवेंचर तो यहाँ राइज एंड शाइन में। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया था, आपने टाइम दिया। ज़ोएब, आपके केस का टाइम हो गया, आपको अदालत ने मदऊ किया है, वकील साहब वहाँ जाएंगे हेयरिंग एंड की। एक बात क्या करें, मैं कैसा ही केस लड़ लूं, होना कुछ नहीं है, मेरे हक में फैसला नहीं आना। क्या बात है, फिर भी लड़ाई जारी ये मैं बता रखें। मेरी अपनी जंग चल रही है, मैं जाके ड्रामे जो वीकेंड पे देखे मामलात ऐसे चल रहे हैं, मामलात ऐसे चल रहे हैं कि दलाइल इंपॉर्टेंट नहीं हो रहे। सही जी, तो भाई बस देखिए यहाँ पे हमें क्लोज शो के बाद अलग हमारी जिंदगी के रोल शुरू हो जाते हैं। आप बस देखते रहा करें एवरी मॉर्निंग मंडे टू फ्राइडे हमारे साथ 9 to 11 आपकी कमिटमेंट है। नादिया और ज़ोएब को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। कल मिलेंगे, बाय बाय, गुड मॉर्निंग।